लफ्ज मेराज का मीम बताता है कि मोहम्मद को मेराज हुई। ऐन ये बताता है कि अर्श पर गए थे। रा ये बताता है कि रात को गए थे। अलीफ ये बताता है अल्लाह के पास गए थे। और आखिर में आता है जीम ये बताता है जिस्म के साथ गए थे। हो गई मेराज। मोहम्मद को मेराज हुई, अर्श पर गए थे, रात को गए थे, अल्लाह के पास गए थे और जिस्म के साथ गए थे। इसी का नाम है मेराज मुस्तफा। हम शबे मेराज जो मनाते हैं, लोग हमसे सबूत पूछ रहे हैं, यार ये कहां से साबित है? ये मेराज की रात मनाना कहां, कौन सी किताब में है? आज इबादत करना कौन सी किताब में? क्या इतना बड़ा सफर एक मिनट में मुमकिन हो सकता है? जैसे कि शायर ने कहा, बिस्तर भी रहा गर्म, जंजीर भी हिलती रही, ताअर्श गए फिर आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाज लोग अब यहां ये कहते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे और नींद में आपको मेराज हुई। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज हुई वो एक बार नहीं 34 मरतबा हुई, 34 टाइम्स। जब मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु तस्लीम कोहे तूर पर बार बार रब ताला से यूं अर्ज करते हैं, रब्बी अरीनी, ऐ मौला तू मुझे अपने जलवे दिखा दे। रब ताला फरमाता है, क़ाल लन तरानी, तुम हरगिज मुझे नहीं देख सकोगे। जिब्राइल अमीन, रूहुल अमीन मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमाने नाज पर अपनी पेशानी लगाते हैं। वो मुस्तफ़ा बेदार हुए। पूछा, है जिब्राइल कैसे आना हुआ? अर्ज करते हैं, मौला आपके दीदार का मुश्ताक है, आपको रब तबारक व तआला आसमानों पर बुलाना चाहता है। इस दूल्हे को बुराक पर सवार कराकर अल्लाह ने यह फरमाया, दुनिया सुभान अल्लाह कहती है, आज मौला कहता है सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उस आलम बरज़ख से मेरा गुजर हुआ तो मैंने देखा मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज अदा कर रहे थे। उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मैंने बुराक को वहीं पर बांधा जहां अंबिया इकराम अपने घोड़ों को बांधते थे। एक आसमान से दूसरे आसमान का सफर तेज घोड़ा अगर दौड़े तो 500 साल लग सकते हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पल भर में वो सफर करते जा रहे हैं। तीसरा आसमान आया, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तीसरे आसमान पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखा। चौथे आसमान पर सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम को देखा। पांचवें आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम को। छठे आसमान पर सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु तस्लीम को। फिर सातवें आसमान पर मेरे आका पहुंचे। बैतुल मामूर एक जगह है, ये खाने काबा के बिल्कुल ऊपर बराबर फरिश्तों का काबा जिसको बैतुल मामूर कहा जाता है, उससे टेक लगाकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे। आपसे मुलाकात हुई, बातचीत हुई, सारे नबियों ने मरहबा कहा। अब लामकां का सफर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल फरमा रहे हैं। दुनिया में ये सफर अगर किया जाए, सिर्फ लामकां का सफर 28 साल लगेंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा तशरीफ ले जाते रहे। अब जिब्राइल भी साथ छोड़ दिए हैं और यहां से बुराक भी खत्म। अब सिर्फ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम है कि आप बढ़ते चले जा रहे हैं। तन्हा थे, तब रब ताला की तरफ से निदा आई, उदनु मिन्नी या अहमद, उदनु मिन्नी या अहमद, ए अहमद मुझसे करीब होते जाओ, मुझसे करीब होते जाओ। इतना करीब हो गए कि 2 कमानों का, 2 हाथों का फासला रह गया। और ये कुर्ब दुनिया में किसी को नहीं मैसर आया और कयामत तक किसी को मिल भी नहीं सकेगा। और उसके बाद मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, मैं मेरे रब को पलक झपके बगैर देखता रहा। मैंने रब ज़ुल जलाल के दस्ते कुदरत को अपने सीने पर महसूस किया और उसकी ठंडक मैंने पाई। और उसके बाद मैंने जमीन के सारे खजानों को देख लिया। इरशाद फरमाता, ऐ महबूब मांगो आज जो मांगना है। अर्ज करते हैं मेरे आका, ऐ मौला तूने अगर मुझे इख्तियार दिया है मांगने का तो मैं मेरी गुनहगार उम्मत की बख्शिश मांगता। रब्बी हबली उम्मत। मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम अर्ज की कि अल्लाह ने आपकी उम्मत के लिए क्या दिया? इरशाद फरमाया 50 नमाजें दी। कहा इतनी इबादतें कर नहीं पाएंगी, आप कम करा करके लाएं।
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے میں واپس گیا، 9 مرتبہ رب تعالیٰ کے حضور گئے اور واپس آئے تو 5 باقی رہ گئی کہ آپ کی امت اگر 5 پڑھے گی میں 50 کا ہی ثواب دوں گا۔ کہ یہ کفار و مشرکین کے جو ظلم و ستم بڑھتے جا رہے ہیں، انشاءاللہ العزیز اس کو دفع کرنے کے لیے ہمیں لاکھوں کی تعداد کی ضرورت نہیں، مٹھی بھر جماعت بھی اگر پابند صوم و صلات نکل جائے، لاکھوں کے کفار و مشرکین کو فنا فی النار کرنے کے لیے اتنی ہی طاقت ہمارے لیے کافی۔ اس حسین اعظم نے جان بھی دے دی لیکن نماز نہیں چھوڑی۔ موسیٰ علیہ السلام کی روح سے پوچھا گیا آپ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو 9 مرتبہ بھیجا، ایک ہی بار بھیج دیتے 45 کم ہوتی۔ ان کی روح پاک نے جواب دیا اس لیے کہ کوہ طور پر میں جو دیکھنے کی بات کیا تھا، اے مولا تو اپنی تجلی دکھا، میں دیکھ نہ سکا، بے ہوش ہو کر گر پڑا، اور وہ نور خداوندی میں محمد عربی کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا کہ یہ رسول پورے انسانوں کا امام ہے۔ بیت المقدس میں نماز پڑھایا، یہاں ثابت ہوا نبیوں کا امام ہے۔ بیت المعمور میں ملائکہ کو پڑھایا، یہاں ثابت ہوا کہ ملائکہ کا بھی امام ہے۔ کہ اتنا لمبا سفر اگر کرایا جائے کسی کو پیدل یا سواری پر سفر پر، تو کہا بزرگوں نے کہ کم از کم 1,00,000 سال تو لگ سکتے ہیں، لیکن یہاں میرا آقا و مولا چند ساعتوں میں سفر کر کے آئے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ در حقیقت رب تعالیٰ نے کائنات کی جان بنا کر حضور کو بھیجا ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ نے پوری کائنات کی جان کو اٹھا لیا تھا آسمانوں پر، تو یہ وقت تھم گیا، جہاں کا تھا وہیں رک گیا۔ میرا مولا جانے کائنات کو اپنے پاس بلایا تھا، اور پھر رب کو جب منظور ہوا جان کو واپس کائنات میں بھیجا، تو جہاں وقت رکا تھا وہیں سے پھر چل پڑا۔ یا رسول اللہ، دہن میں زباں بدن میں ہے جان، ہم آئے یہاں اٹھے بھی وہاں، بس اس عقیدے پر ہمارا خاتمہ ہو جائے۔ پہلے حضور نے عرض کیا تحیات للہ والصلوات والطیبات، تو مولا نے جواب میں کہا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر میرے آقا نے عرض کیا والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ یہ مصطفیٰ کا کلام اور میرے رب کا کلام معراج کی شب میں چل رہا تھا، ساتوں آسمانوں میں گونج ہو رہی تھی، تب فرشتوں نے برملا کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ ہر فرشتے نے یہ اقرار کیا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ گواہی دیتے ہیں کہ محمد اللہ کے رسول اور اس کے بندے۔ ویڈیو کے اس پارٹ کو چاہے تو آپ اسکپ کر کے آگے سے بیان سن سکتے ہیں، ہم نے ویڈیو میں ٹائم اسٹیمپ لگا دیا ہے۔ اس ویڈیو میں ہم حضرت مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کی زبانی جانیں گے۔ اللہ پاک کو حضور نے معراج میں کیسے دیکھا، حضور نے معراج میں کیا کیا دیکھا، کیا رسول اللہ کو معراج خواب میں ہوئی تھی، سفر معراج کا ثبوت کیا ہے، براق کی رفتار کتنی ہوتی ہے، جبریل علیہ السلام نے رسول اللہ کے قدموں میں اپنی پیشانی کیوں رکھی، بیت المقدس میں موجود انبیاء کرام نے رسول اللہ کی شان میں کیا کہا، پیارے نبی کے لامقا کا سفر کیا ہے، ہمارے پیارے نبی نے اللہ کا دیدار کیسے کیا، معراج شریف کی رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا تحفہ ملا، 50 نمازوں کو کم کر کے 5 کیوں کیا گیا، سفر معراج میں رسول اللہ کا سفر کتنا لمبا تھا، معراج شریف کا سفر منٹوں میں کیسے پورا ہو گیا، شب معراج کا اصل سبق کیا ہے، اور اس طرح کے بہت سے سوالوں کے جواب ہم اس ویڈیو میں جانیں گے۔ تو بات کو زیادہ آگے بڑھائے بغیر بیان کو شروع کرتے ہیں۔ آپ سے پرخصوص گزارش ہے کہ ویڈیو کو پورا توجہ کے ساتھ سنیں۔ فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير صدق اللہ مولانا العظیم۔ قرآن عظیم کی آیات بینات میں نے شب اسرا کے مطابق تلاوت کی۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے پاک ہے وہ ذات جس نے سفر کرایا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، اپنے میں بندے خاص کو
اپنے بندے خاص کو سفر کرایا لیلن، رات کے کچھ حصے میں، من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، مسجد حرم سے مسجد اقصی تک، اتنا سفر قرآن سے ثابت یقینی طور پر، اور اس سفر کا انکار کرنے والا کافر و مرتد، قرآن کا انکار کرنے والا ہوگا۔ معراج کسے کہتے ہیں؟ سب سے پہلے اس کی ڈیفینیشن معلوم ہو۔ یہ عربی کا ورڈ ہے، عروج سے ہے۔ عروج کہتے ہیں بلندی کو، اوپر چڑھنے کو۔ تو یہ جیسے تعرج الملائکۃ، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ملائکہ اوپر بلند ہوتے ہیں رب تعالیٰ کی ذات کی طرف۔ اب یہ چیز میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عطا کی گئی معراج، اس کی پوری تفصیل سننے سے پہلے آپ اپنے ذہن و دماغ میں ایک چیز لے آئیں۔ پورا سفر بڑا طویل ہے میرے آقا کا، بیان کرنے کے لیے مہینوں لگ جائیں، لیکن سفر کرنے میں میرے آقا کو منٹ بھی نہیں لگا۔ بیان کرنے میں کئی گھنٹے لگ جائیں، لیکن حضور کو پریکٹیکل بنفس نفیس سفر کرنے میں وقت نہیں لگا۔ اب یہاں سے کچھ لوگوں کے دل و دماغ میں سوالات آتے ہیں، کیا اتنا بڑا سفر ایک منٹ میں ممکن ہو سکتا ہے؟ جیسے کہ شاعر نے کہا، بستر بھی رہا گرم، زنجیر بھی ہلتی رہی، تا عرش گئے پھر آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتنے مختصر شارٹ وقت میں حضور پاک کا اتنا لمبا سفر کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کے لیے سب سے پہلی بات میں یہ عرض کروں گا، معراج میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے۔ معجزہ کسے کہتے ہیں؟ نبی سے صادر ہونے والا ایسا کام جو عام انسانوں کی سمجھ میں آ نہ سکے، عام انسانوں کے دماغ میں جو بات نہ آ سکے، نبی نے ایسا کوئی کام دکھایا تو اسے معجزہ کہتے ہیں۔ اب مجھے بتاؤ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے فرمائے، کیا تمہاری عقل میں آ گئی بات؟ کیا انسان یہ کام کر سکتا ہے؟ سمجھ میں نہیں آیا، تب کیا کہا ہم نے؟ وہ رسول کا معجزہ ہے، اسے عقل سے نہیں سمجھا جا سکتا، بلکہ جیسا ہے ویسے مان لینا ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈوبے ہوئے سورج کو اپنے اشارے سے پلٹایا، کیا یہ انسانوں کے بس کی بات تھی؟ یہ عام انسان کر نہیں سکیں گے، نبی نے کر دکھایا، یہ معجزہ ہے۔ معجزہ کہتے ہی اسے ہیں جو عام انسانوں کی سمجھ میں نہ آئے، اور جو سمجھ میں آ گیا وہ معجزہ نہیں ہے۔ جو چیز سمجھ میں آ گئی، جس گتھی کو آپ نے سلجھا لیا، وہ معجزہ نہیں۔ معجزہ کا مطلب ہے عاجز کرنے والا کام۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بھوکے اور پیاسے صحابہ کو اپنی انگشت مبارکہ کے بیچ سے پانی کے فوارے جاری کرائے اور سیراب بھی کیا۔ 1400 صحابہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے نکلنے والے پانی کو پی کر سیراب ہوئے۔ کیا یہ بات سمجھ میں آئی؟ کیا کسی انسان کے ہاتھ سے، دست مبارکہ سے اتنا پانی نکل جائے کہ 1400 لوگ پانی پی لیں؟ یہ نہیں سمجھ میں آیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نبی کا معجزہ ہے۔ تو بہت سارے ایسے کام ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پاک سے صادر ہوئے، کیا ہر ایک کے پیچھے ہم پڑے رہتے ہیں؟ نہیں، ایمان اور اسلام کہتے ہی اسے ہیں، رسول نے جو دکھایا اس پر آنکھ بند کر یقین کر لو، اسی کا نام ایمان ہے۔ تسلیم کر لو، دل سے مان لو۔ اب کچھ لوگ معراج کے متعلق یہ سوالات کرتے ہیں کہ اتنا لمبا سفر یہ ہماری عقل میں آتا نہیں۔ نادانو، اگر تمہاری عقل میں آ جائے تو یہ معجزہ کیسے ہوگا؟ یہ رسول کا معجزہ ہے جو سب کے ذہن میں نہیں آ سکتا۔ سب سے پہلی بات اس کو دماغ میں رکھ کر کے چلیں، اپنی طاقت کے مطابق حضور کو نہ سوچیں، اپنی طاقت کے اعتبار سے نہ سوچیں میاں میں اپنے یہاں سے اسٹیشن تک کا سفر نہیں کر پاتا چل پھر کر کے، اور گھنٹے لگ جاتے ہیں، اور انہوں نے 7 آسمانوں کا سفر کیا، کیسے ہوگا؟ سب سے بڑی خطا تم نے یہ کی، اپنے بارے میں سوچا کہ میں اتنا نہیں چل سکتا، حضور کیسے چلے گئے؟ کیا تم حضور کو اپنے برابر کا سمجھتے ہو؟ پہلی بات تو یہ ہے، اپنی طاقت و قوت پر قیاس نہ کرو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو طاقت و قوت دی گئی وہ دنیا میں کسی کو نہیں عطا ہوگی، کسی کو نہیں دی گئی۔ اور معراج میں اللہ تعالیٰ نے جو بلایا میرے آقا کو، چلو
میں یہاں پر منکرین کی زبان کو بند کرنے کے لیے، اعتراض کرنے والوں کی زبان پر تالا لگانے کے لیے ایک بات میں یہ کہوں گا، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق تمہارا سوال ہے کہ وہ بشر تھے، رسول تھے، انسان تھے، اور ان کے بس میں اتنا سب نہیں ہے. ٹھیک ہے، تمہارا یہ اپنے دل و دماغ سے پیدا ہوا اعتراض. سنو، کیا اللہ کی طاقت پر تو یقین ہے؟ اللہ کی قوت پر تو یقین ہے؟ وہ مولا جو صرف کن 2 لفظوں میں پوری کائنات کو پیدا فرماتے، زمین کو، آسمان کو. قرآن میں اللہ فرماتا ہے انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اس کا معاملہ تو یہ ہے جب کسی چیز کا ارادہ فرما لے تو فرماتا ہے کن، ہو جا، تو چیز ہو جاتی. تو رب تعالیٰ کی طاقت و قوت پر تو کسی کو شک نہیں. اب آیت کی طرف آؤ جو میں نے تلاوت کی. اسی لیے میرے مولا نے آیت میں یوں بیان کیا، سبحان الذی اسری بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے خاص کو سفر کرایا. رب تعالیٰ یہاں یوں نہیں فرماتا کہ میرا محبوب بہت بلند و بالا ہے جو رات کے وقت سفر کیا. توجہ چاہوں گا جملے کی طرف. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق رب تعالیٰ یوں نہیں فرماتا کہ میرا محبوب پاک ہے، بلند و بالا ہے، جس نے رات کے حصے میں سفر کیا، بلکہ یہ فرماتا پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سفر کرایا. تو یہاں سے وہ اعتراض ہی ختم ہو گیا. جن کو میرے آقا کی قوت و طاقت پر سوال تھا، اب کیا رب کی قوت و طاقت پر بھی سوال کرو گے؟ میرا رب خود فرما رہا ہے اے نادانو سوال مت کرنا. یہاں پر سفر کرنے والا خود محبوب نہیں ہے بلکہ میرا رب انہیں سفر کرا رہا ہے. تمہیں پھر اب کس کی طاقت و قوت پر شک ہے؟ اللہ جسے جو چاہے مقام و مرتبے عطا فرمائے، جس طرح چاہے وہ عطا فرمائے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہے جیسے چاہے عطا فرمائے. عزیزان گرامی وقار، معراج کے متعلق بہت سارے لوگوں کے دل و دماغ میں عجیب قسم کے سوالات گردش کرتے رہتے ہیں. خاص طور پر آج بہت سارے لوگوں کے ہاں عید نہیں، لیکن اہل سنت و جماعت کے ہاں عید سے بھی بڑھ کر کے ہے. کیونکہ میرا آقا اپنے رب سے ملاقات جس رات کو کیا ہو وہ ہماری زندگی کے لیے کتنی بڑی رات ہے، کتنی بڑی رات ہے. اور لوگ تو ابھی دلیلوں کے چکر میں ہی ہیں، یہ ثابت ہے کہ نہیں ثابت ہے، یہاں تک کہ وہ قبرستان پہنچ گئے. اور الحمدللہ ہر سال ہمیں معراج ہوتی رہی، ہمیں معراج ملتی رہی، اور لوگ ثبوت اکٹھا کرنے کے چکر میں پوری زندگی بتا گئے اور انہیں کبھی معراج کی برکتیں مل نہ سکی. اسی لیے بہت سارے علاقے آج بے رونق نظر آ رہے ہوں گے اور ساری رونقیں یہاں اہل مدینہ کی طرف نظر آ رہی ہیں. کیوں؟ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت اور ان کے غلاموں کے لیے اللہ تعالیٰ کا یہ تحفہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی یہ پسند فرماتا ہے میرے محبوب کا ذکر بھی محبت والوں سے کرایا جائے، جن کے دلوں میں بغض و عداوت ہو وہ رسول کی کوئی بات ہی نہیں کریں. عزیزان گرامی وقار، سب سے پہلی چیز ایک سوال میں کرتا ہوں معراج کے ثبوت کے لیے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں نہیں، حضور کو جو معراج ہوئی آسمانوں پر حضور گئے. میں ابھی صرف دلیلوں میں ہوں، واقعے کی طرف آیا نہیں. بہت ساری حدیثیں ہیں جس میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج کی پوری تفصیل موجود ہے، تفصیل ہے. لیکن میں ابھی صرف آپ کے ذہن کو تیار کرنا ہوں کہ پہلے اس بات کا یقین کر لو کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، وہ بھی جسم کے ساتھ. بعض لوگ اب یہاں یہ کہتے ہیں کہ نہیں، حضور سوتے میں گئے ہوں گے، خواب میں گئے ہوں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے اور نیند میں آپ کو معراج ہوئی. ان کو یہ معلوم نہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج ہوئی وہ ایک بار نہیں 34 مرتبہ ہوئی. 34 ٹائمز، 34 مرتبہ. 7 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں ہوئی، 7 مرتبہ نماز میں، اور 7 مرتبہ حالت بیداری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اور کئی مقامات پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چلتے پھرتے معراج ہوئی، اس کو بھی معراج کہا گیا ہے. اور ایک مرتبہ یہ معراج جو جسم کے ساتھ ہوئی. ہم وہ ساری معراجوں کا ذکر ہی نہیں کیے ہیں،
جو عالم خواب میں حضور کو ہوئی، عالم نماز میں ہوئی ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ معراجوں کا ہم نے ذکر نہیں کیا۔ آج کی رات ہم صرف حضور کے 34 معراجوں میں ایک ہی معراج کا ذکر کرتے ہیں، ایک ہی معراج جو جسم کے ساتھ حضور تشریف لے گئے۔ اب یہاں پر کیسے پتا چلے کہ حضور جسم کے ساتھ گئے تھے؟ قرآن کی پہلی دلیل میں دیتا ہوں اور پھر حدیث سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، ذرا قرآن اٹھایا کرو اور پڑھا کرو۔ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے خاص کو سفر کرایا۔ بندہ کسے کہتے ہیں؟ عبد یہاں لفظ ہے، عربی کا لفظ ہے، بعبدہ، اپنے بندے کو سفر کرایا۔ بندہ کسے کہتے ہیں؟ آپ بندے ہیں رب تعالیٰ کے، یقین ہے سب کو۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ بندہ جو ہے وہ نماز پڑھ رہا ہے، سجدہ کر رہا ہے، رکوع کر رہا ہے، یعنی پورے جسم اور روح دونوں کے مرکب کو بندہ کہا جاتا ہے۔ صرف روح کو بندہ نہیں کہا جاتا اور صرف جسم کو بھی بندہ نہیں کہا جاتا۔ دونوں جب مکس ہوں، مرکب ہوں، روح بھی ہو جسم بھی ہو، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ بندہ کہا جاتا ہے۔ اور خواب میں جو سفر ہوتا ہے وہ جسم نہیں کرتا، صرف روح کرتی ہے۔ آپ کی نیند میں تو روح کہاں کہاں جا کے آتی ہوگی؟ سب لوگ خواب دیکھتے ہیں، کوئی امریکہ پہنچا رہتا ہے، کوئی انگلینڈ پہنچا رہتا ہے، اور خوش قسمت تو مدینے بھی پہنچ جاتے ہیں۔ خواب میں پہنچتے ہیں یا نہیں پہنچتے؟ اور کبھی ممبئی میں ہیں، ملک میں پہنچے ہوئے ہیں۔ خواب میں کسی کو کوئی اعتراض نہیں، کہیں پہ بھی پہنچ جائے، کیونکہ روح جاتی ہے، جسم یہی رہتا ہے۔ اور لیکن رب تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے اپنے بندے کو سفر کرایا۔ اگر حضور کی روح ہی سفر کر چکی ہوتی تو قرآن میں روح کا لفظ آتا۔ بندے کا لفظ بتا رہا ہے کہ نبی کو جو معراج ہوئی وہ روح اور جسم کے ساتھ ہوئی ہے۔ میرے آقا اپنے جسم اطہر کے ساتھ گئے تھے۔ ایک دلیل تو یہ قرآن کی۔ دوسری، جب رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں معراج کے سفر کا اعلان فرما رہے تھے، مکہ میں تھے، ابھی حضور ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے، یعنی نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے 11 سال بعد آپ کو معراج ہوئی۔ اب وہاں پر کچھ کفار و مشرکین انکار کر بیٹھے، ہم نہیں مانتے اس چیز کو، ہم نہیں تسلیم کرتے۔ تم رات کے وقت میں یہاں سے بیت المقدس گئے، پھر آسمانوں پر گئے، پھر اپنے خدا سے ملے، ایسا کیسے ہو سکتا؟ ہم نہیں مانتے۔ ان کا انکار کرنا بھی یہ ہمارے لیے دلیل ہے۔ کفار و مشرکین نے جو انکار کیا حضور کے معراج کے سفر کا، یہ بھی ہمارے لیے دلیل ہے۔ کیوں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میں اتنے بڑے مجمع میں، اتنا بڑا مجمع ہے، میں اگر کہوں کل رات خواب میں میں مکہ مکرمہ گیا، پھر وہاں سے مدینہ طیبہ گیا، اور پھر واپس آیا اور فجر کی نماز میں پھر یہاں پہنچ گیا خواب میں، تو آپ لوگ مانیں گے یا نہیں مانیں گے؟ نہیں ماننا ہے تو انکار بھی نہیں کریں گے، گیا ہوگا خواب میں۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے میں کل رات امریکہ دیکھا، انگلینڈ دیکھا، یورپ دیکھا، پھر افریقہ دیکھا، پھر واپس آیا، کوئی بات نہیں، ہو سکتا ہے خواب میں انسان کہیں پر بھی پہنچ جائے، آپ انکار کریں گے۔ لیکن اگر میں یہ کہوں کہ نہیں میں چل کر کے گیا تھا، ہاں میں جسم کے ساتھ گیا تھا بیداری کے عالم میں، اور مکہ میں بھی نماز پڑھا، پھر مدینے میں بھی، اور پھر تب کہیں گے بہت بڑا بکواس پھینکو آدمی ہے، یہ بہت لمبی چھوڑ رہا ہے، یہ جھوٹا ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ کے زبان سے بے اختیار نکلیں گی۔ کیوں نہیں تسلیم کرتے؟ جسم کے ساتھ جانے کی بات آپ نہیں مانیں گے، خواب کی بات مان سکتے ہیں، کیونکہ خواب میں کون کہاں پہنچے معلوم نہیں۔ مکہ کے کافروں کا انکار کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے خواب کی بات نہیں بیان کی۔ اگر وہ اپنا خواب بیان کر رہے ہوتے تو سارے لوگ تسلیم کر لیتے۔ حضور نے ان کے سامنے اپنے جسم کے ساتھ جانے کی بات کی تھی، اس لیے کافروں نے انکار کیا۔ ان کافروں کا انکار کرنا ہی اس بات کی دلالت کرتا ہے کہ میرے آقا کی جو معراج ہوئی وہ جسم کے ساتھ ہوئی تھی۔ بات سمجھ میں آئی؟ حدیث پاک سے بھی یہ دلیل ہے۔ اگر کفار مکہ مشرکین مکہ انکار نہ کرتے تو ہم سمجھتے کہ حضور نے شاید ان کے سامنے خواب بیان کیا ہوگا، اس لیے سبوں نے مان لیا۔ لیکن ان کا انکار کرنا اس بات کی
دلیل پیش کرتا ہے کہ حضور نے ان کو خواب نہیں بیان کیا بلکہ اپنے بیداری کے عالم میں جانے کا واقعہ بیان فرمایا۔ عزیزان گرامی، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق یہ بات ابھی میں نے عرض کی، بیت المقدس کا ہر نقشہ حضور نے ایسے بیان کیا جیسے دیکھ رہے ہو۔ صحابہ اکرام نے بعد میں پوچھا، اب میں آپ سے ہی پوچھتا ہوں، آپ مدینہ مسجد میں پتہ نہیں کتنی مرتبہ آتے جاتے ہیں، پھر آپ باہر گھر پر جائیں، آپ سے اگر پوچھا جائے بتاؤ کتنی کھڑکیاں ہیں اور کھڑکیوں میں کیا کیا ڈیزائن ہے، کہیں گے معلوم نہیں ہے، توجہ نہیں کیا، دیکھنا پڑے گا، اور دیکھ کر کے جاؤ پھر بھی نہیں بتا پاؤ، کچھ نہ کچھ ادھر ادھر ہو جائے گا، مگر قربان جاؤ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ بیت المقدس کی ہر چیز واضح طور پر میرے آقا بیان فرما رہے ہیں۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم دیکھی ہوئی چیز کو اس طرح بیان نہیں کرتے، اور آپ پل بھر کے لیے، لمحے بھر کے لیے اگر آپ نے دیکھا ہے تو کیسے بیان فرمایا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے صحابہ، جب میں کسی چیز کو دیکھنے کا ارادہ کروں تو مولا وہ پورا میرے سامنے رکھتا ہے۔ بیت المقدس کو رب تعالیٰ نے میرے قریب فرما دیا، ہر چیز کو میں دیکھ کر بیان کر رہا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں سے کوئی چیز پوشیدہ ہے نہیں، اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ میرے عزیزو، ہم اپنی نگاہوں پر حضور کی نگاہوں کو قیاس نہ کریں۔ حضور فرماتے ہیں، مشرق و مغرب کے درمیان جو کچھ بھی ہے اللہ نے سمیٹ کر میرے ہتھیلی کے برابر کر دیا، اور جب میں چاہوں تو اپنے ہتھیلی کی مقدار میں پوری کائنات کے ہر ذرے کو دیکھ لیا کرتا ہوں۔ آپ اس حدیث کے مطابق الحمدللہ ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے، معراج مصطفیٰ کے متعلق جو محفل مدینہ مسجد میں سجی ہے یہ بھی میرے آقا کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں، پوشیدہ نہیں ہے، وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہم پر ہوگا۔ عزیزان گرامی، اب میں آیت کریمہ کی طرف، معراج کے سفر کی طرف چلتے ہیں۔ روایت پہلے یہ بتاتا ہوں، حدیث پاک میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں ام ہانی کے گھر آرام کر رہا تھا، ام ہانی کے گھر آرام کر رہا تھا۔ ام ہانی کون ہے؟ یہ حضرت علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ الکریم کی بہن ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی چچیری بہن۔ ان کے گھر آپ آرام فرما رہے تھے، رات کا وقت تھا، اور جبرائیل امین تشریف لائے اور معراج کی طرف مجھے دعوت دی، بلایا۔ اب یہاں پر تھوڑی اور چیزیں میں رک کر کے کہوں گا، یہ 27ویں شب کو ہی کیوں ہوئی؟ یہ جو معراج کی رات ہے اس کے متعلق تاریخ الگ الگ ہے روایات میں، لیکن زیادہ راجح قول یہ ہے کہ 26ویں رجب کا دن گزار کر جو 27ویں شب آئی، اس میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر پر گئے۔ کیوں اس رات کو؟ اس کی وجہ یہ مفسرین نے بیان فرمائی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سے اپنے نبوت کا اعلان فرمایا، ہر دن کوئی نہ کوئی مسلمان ضرور بنتا تھا۔ آپ تبلیغ فرماتے، کسی دن 4، کسی دن 5، کسی دن 10، یا اس طرح سے لوگ روزانہ مسلمان بنتے تھے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اگر سب سے زیادہ طلب کسی چیز کی ہے تو وہ لوگوں کے ایمان لانے کی طلب۔ قرآن اس کی گواہی دے رہا ہے، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ بے شک تمہارے پاس ایک ایسا رسول آیا جس کو تمہارا تکلیف میں پڑنا برداشت نہیں ہوتا، تمہارا تکلیف میں پڑنا اس رسول کو دیکھا نہیں جاتا۔ اور ان کی دوسری صفت مولا فرماتا ہے، وہ تمہارے ایمان کا بہت متمنی ہے کہ تم ایمان لے آؤ، رسول کو سب سے بڑی خوشی اسی بات کی۔ اور رؤوف الرحیم، نہایت ہی نرم دل اور مہربانی کرنے والا رسول ہے۔ یعنی پوری کائنات میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ طلب کسی چیز کی تھی تو وہ بندوں کے ایمان لانے کی طلب۔ حضور سب سے زیادہ خوش اسی پر ہوتے تھے۔ امیر حمزہ ایمان لائے اسی طرح سے۔ ایک مرتبہ ابو جہل نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر لکڑی سے حملہ کیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو زد و کوب کیا، مارا اس نے، جس سے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم بھی آئے اور منہ سوجا۔ آپ نے جواب میں کچھ نہیں ارشاد فرمایا۔ کوہ صفا کے پیچھے ابو جہل نے مارا تھا،
वापस आप अपने घर तशरीफ लाए। एक कनीज थी, एक बांदी थी, उसने अमीर हमजा को, हुजूर के चचा, वही भी ईमान लाए हुए नहीं थे, शिकार से वापस आते हुए देखा तो कहा, हमजा बुरा हो तेरा यतीम भतीजा आज हरम में इतना मार खा गया और उसे बचाने वाला कोई नहीं था, कोई उसके हिमायत में नहीं आया। पूछा किसने मारा? कहा अबुल हिकम। उसको अबू जहल को पहले अबुल हिकम कहा जाता था। अबू जहल ने मारा और गालियां भी दी हैं, बहुत गालियां दी। अमीर हमजा तैश में आ गए। खानदानी एक जोश भी होता है। आए, घर गए नहीं, सीधे हरम पाक में देखा अबू जहल बैठा हुआ था, उसको दामन पकड़ते कर घसीटते हुए लाए और लातों से, घोंसों से बहुत मारा, उसे भी जख्मी किया और कहा, खबरदार, इसके बाद मोहम्मद की तरफ अगर तूने उंगली उठाया तो मैं तोड़ दूंगा। इसलिए कि अगरचे वो यतीम है लेकिन मैं उसके बाप की मंजिल में मौजूद हूं। चचा थे हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के, ईमान लाए हुए नहीं थे। वापस आए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए, हुजूर बैठे हुए थे एक जगह पर, अर्ज किया कि ए मेरे भतीजे, खुश हो जा, सुना मैंने कि अबू जहल तुझको ज़द-ओ-कोब किया है लेकिन मैंने तेरा बदला ले लिया, इंतकाम ले लिया, खुश हो जा आप। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई तवज्जो नहीं फरमाई। अमीर हमजा ने कहा, आप मुस्कुरा दो, खत्म कर दो, बात हो गई और मैं तुम्हारी हिमायत में खड़ा रहूंगा। फिर भी हुजूर ने कोई तवज्जो नहीं फरमाई। फिर आपने पूछा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए चचा आप क्या चाहते हैं, मैं खुश हो जाऊं, मैं मुस्कुराऊं? कहा बस यही देखना चाहता हूं, एक बार तुम हंस दो, मैं घर चला जाऊं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरा बदला लेने से मुझे खुशी नहीं, बल्कि आप कलमा तैयबा पढ़े, मैं मुस्कुरा दूंगा। मेरी खुशी इसमें है कि आप ईमान लिया। हजरत अमीर हमजा कहते हैं, उसी दिन मैं समझ गया कि यह अल्लाह का सच्चा नबी है और ईमान लाए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तलब थी वो ये थी कि ईमान ले आए बंदे और रब ताला के हुजूर आ जाएं। जहन्नम से बचाने के लिए तो मेरे आका तशरीफ लाए थे, लेकिन ये 26वीं रजब का जो दिन गुजरा, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग तो फरमाई मगर कोई मुसलमान नहीं हुआ, कोई इस्लाम में नहीं आया। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों के जुल्म देने से, लोगों के मशक्कतों के पहाड़ ढाने से उतनी तकलीफ नहीं हुई जितना आज के दिन कोई इस्लाम नहीं लाया तो तकलीफ हुई। हुजूर गमगीन हो गए, कबीदा खातिर हो गए और मगमूम होकर अपने घर नहीं गए, उम्मे हानी के घर आए और कह दिया कि किसी को घर में आने मत देना। जब गम ज्यादा हो तो ऐसा हम भी अक्सर करते हैं कि तन्हाई पसंद करते हैं, कहीं तन्हाई में चले जाएं, कोई डिस्टर्ब ना करे, थोड़ी देर आराम करने की तबीयत चाहती। लेकिन मेरा आका व मौला अगर गमगीन था भी तो किस लिए कि लोग इस्लाम में नहीं आए। क्या हमें इस बात की फिक्र है आज कोई इस्लाम की तरफ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हमें क्या फर्क पड़ता है? वो नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे जिनकी तलब सिर्फ इस बात की थी। आप गमगीन अपने घर आए और आराम फरमा रहे थे। अब यहां पर मुफस्सिरीन फरमाते हैं, मेरे अजीजों, आज की रात मेराज में एक बड़ी हिकमत है कि दुनिया में हमारा हाल ये है कि जब हमें टेंशन ज्यादा हो जाए तो हम जो है किसी पिकनिक पॉइंट का रुख इख्तियार कर लेते हैं। कहीं चलो गार्डन में बैठ जाएं, कहीं समंदर किनारे चले जाएं, या किसी हिल स्टेशन पर चले जाएं, या कोई ऐसा पॉइंट जहां पर दिल के बहलाने की जगह मिल जाए। और बाज लोग दिल बहलाने के लिए गुनाहों का इर्तिकाब भी कर जाते हैं, कुछ शराब का, कुछ नशे के और कुछ सिनेमा बाजी का। हर तरह से इंसान दिल बहलाने के लिए ऐसे जगह ढूंढता है। महबूबे खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब गमगीन हुए तो आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं इस तरफ समंदरों की तरफ, पहाड़ के ऊपर या किसी बागीचे में जाने का इरादा नहीं फरमाया, तन्हा अपने चचेरी बहन के घर तशरीफ लाए। मेरा मौला पूरी कायनात को यही दिखाना चाहता था, ऐ लोगों
तुम गमगीन होते हो तो बागों की सैर करते हो, आज मेरा महबूब कबीदा खातिर है, मैं इसे आसमानों की सैर कराऊं और जन्नत की सैर कराऊं ताकि मेरे हबीब का दिल हल्का हो जाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस गम को हल्का करने के लिए आज की रात मेरे मौला ने मेराज फरमाई। ये जो सफर कराया गया इसकी हिकमत मुफस्सिरीन ये भी बयान करते हैं। अब देखो कि शान से रब तबारक व तआला अपने हबीब को बुला रहा है, क्या शान है। अल्लाह अल्लाह। एक वो वाकया भी याद करें जब मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु तस्लीम कोहे तूर पर बार बार रब तआला से यूं अर्ज करते हैं, रब्बी अरीनी, ऐ मौला तू मुझे अपने जलवे दिखा दे, तू अपनी जात का दीदार करा दे। रब ताला फरमाता है, क़ाल लन तरानी, तुम हरगिज मुझे नहीं देख सकोगे, तुम हरगिज मुझे नहीं देख सकोगे। ये बहुत इसरार चलता रहा मूसा अलैहिस्सलाम का, एक बार नहीं कई मर्तबा। फिर रब ताला ने फरमाया, 9वें पारे में कुरान की आयत में तिलावत कर रहा हूं, वलाकिन इंदुर इलल जबली फ़इन इस्तक़र्र मकानहु फसौफ़ तरानी। ए मूसा, ठीक है अगर तुम देखना ही चाहते हो तो उस पहाड़ की तरफ देखो, मैं अपनी हल्की सी एक तजल्ली उस पर डालूंगा, अगर तुम अपनी जगह पर बरकरार रह पाए तो मुझे देख लोगे, मुझे देख पाओगे। फ़इन इस्तक़र्र मकानहु फसौफ़ तरानी। अब आगे रब ताला फरमाता है, फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबली, रब तबारक व तआला ने जब पहाड़ पर अपनी एक तजल्ली का नुज़ूल फरमाया, वो तजल्ली के मुतालिक फरमाया गया सुई के नाके से भी कम थी, सुई का जो कोना होता है उससे भी कम तजल्ली रब ताला ने पहाड़ पर डाली। जालहू दक्कन व खर्र मूसा सइक़ा, पूरा पहाड़ हिल गया और जलकर खाक हो गया और मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिरे। फलम्मा अफाक क़ाल सुब्हानक तुब्तु इलैक, जब उन्हें होश आया, आलमे सेहत में आए तो अर्ज करते हैं, ए मौला मैं तेरी तरफ रुजू लाता हूं, तू बहुत बुलंदो बाला है। वो आंखें नहीं हैं जो तेरी तजल्ली को देख सकें। वो मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम जो रब ताला की तजल्ली के सुई के नाके के बराबर हिस्से को देखने की सकत ना रख सके। और इन्हीं वाकयात की तर्जुमानी करते हुए इमाम इश्क व मोहब्बत फाजिल बरेलवी फरमाते हैं, किसको देखा ये मूसा से पूछे कोई, किसको देखा ये मूसा से पूछे कोई, आंख वालों की हिम्मत पे लाखों सलाम, आंख वालों की हिम्मत पे लाखों सलाम। ये तो सिर्फ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात में से है। अच्छा, मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अर्ज किया था मौला तू अपना दीदार करा दे, तो किस तरह रब ताला ने उन्हें बुलाया था वो भी कुरान में है। सूरह ताहा में अल्लाह ताला फरमाता है, ए मूसा इन्नका बिल वादिल मुक़द्दस तुवा, तुम मुक़द्दस वादी में आ रहे हो, फ़ख़्लअ अलैक, पहले अपनी चप्पलें नीचे उतार करके आओ, नीचे उतारो और फिर कोहे तूर पर चढ़ो। उनको खुद चढ़ने का हुक्म दिया गया और फिर फलां जगह देखने का हुक्म दिया गया। और इधर महबूब के लिए मेराज के सफर में कितनी अदाएं हैं, कितना नाज है। अल्लाह अल्लाह। जिब्राइल अमीन, सिदरा के मकीन, रूहुल अमीन जो मलाइका के सरदार हैं, उन्हें भेजा गया, ए जिब्राइल जाओ मेरा महबूब कबीदा खातिर है। और यहाँ एक और भी हिकमत मैं बता दूं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पाक में हमने देखा, रात को हुजूर सोते नहीं थे, आधी रात से ज्यादा तो हुजूर क़याम में होते थे, इबादत में होते थे। लेकिन ये शब ऐसी है कि शुरू रात से ही मेरे आका महवे इस्तिराहत आराम फरमा रहे, बिस्तर पर लेटे। ऐसा लगता है कि महबूब को यह भी पता है कि उठाने के लिए कोई आने वाला है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने जिब्राइल अमीन को भेजा और किस शान से इरशाद फरमाया गया, ए जिब्राइल जाना और अपनी ठंडी पेशानी मुस्तफ़ा के तलवों से लगाना, मेरे हबीब के पैरों से तलवों से लगाना और इस तरह उन्हें बेदार करना। जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम इसी तरह तशरीफ लाए। वो महबत जिब्राइल अमीन, रूहुल अमीन, जिनकी पहुंच सिदरतुल मुंतहा, कोई मलए आला उनसे मुकर्रब नहीं हुआ। वो सैयदुल मलाइका मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमाने नाज पर अपनी पेशानी लगाते हैं। वो मुस्तफ़ा बेदार हुए,
पूछा है जिब्राइल कैसे आना हुआ? अर्ज करते हैं मौला आपके दीदार का मुश्ताक है, आपको रब तबारक व तआला आसमानों पर बुलाना चाहता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं उठा और वजू किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मैं उठा और जल्दी वजू किया। जिब्राइल मुझे वहां से लेकर मस्जिद हरम में ले आए। मस्जिद हरम में आया तो मैंने देखा वहां पर एक सवारी है, जिस सवारी को इससे पहले न किसी ने देखा था और न कोई देखेगा। उस सवारी का नाम हदीस में बुर्राक कहा गया है। बर्क करंट को कहते हैं, लाइट को कहते हैं अरबी में। बुर्राक उसकी तेज रफ्तारी की वजह से उसका नाम रखा गया है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जिब्राइल अमीन ने पेश किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सवारी आपकी है, इस पर बैठ करके आप तशरीफ ले जाएंगे। चाहे तो मेरे आका खुद बनफ्से नफीस तशरीफ ले जाए, लेकिन सवारी पर बिठा कर ले जाना ये भी शान वालों के लिए होता है। क्या दूल्हा चल करके नहीं जा सकता? घोड़ी पर क्यों बिठाया जाता है? उस दिन का उसका एक एजाज होता है। बहुत सारे लोगों का तो निकाह और घर का मामला बहुत करीब का होता है, उसके बावजूद भी थोड़ा गाड़ी में फेरा लगा करके आते हैं, इसलिए कि वो दिन उनका होता है। दूल्हे के लिए शान होती है। बुराक पेश की गई और अर्ज किया जिब्राइल अमीन ने, ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सवारी मखसूस आपके लिए रब ताला ने अता फरमाई। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर सवार हुए, खुद हुजूर की जुबान से सुने। मुस्लिम शरीफ की भी हदीस में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं बुराक का पहला कदम वहां तक पड़ता था जहां तक हमारी निगाह जाती। अगर आसमान तक आप देख रहे हैं तो पहला कदम उसका वहां तक होता, वो पहला कदम। और जब तेज रफ्तारी में हो तो उसकी सुरात और उसकी रफ्तार का अंदाजा कोई कर भी नहीं सकेगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मैं सवार हुआ, जिब्राइल अमीन लेकर के चले, और यहां पर मैं रुक करके कुछ और चीजें अर्ज कर दूं, इसलिए कि बाद में फिर आप खलत मलत के शिकार ना हो जाएं। ताकत मुस्तफा, कुव्वत मुस्तफा, हुजूर के बेदार होने का अंदाज इस तरह बताया गया कि जिब्राइल ने अपनी पेशानी हुजूर के तलवों पर लगाई। जरा आपको कुरान की तफसीर में मैं ले चलूं, 16वें पारे की कुछ आयतें। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम फिरौन और उसके लश्कर से बचने के लिए अपनी पूरे ईमान वालों की फौज लेकर निकल पड़े। सामने समंदर आया, अल्लाह ने हुक्म फरमाया मूसा इस पर अपना असा मारो, 12 रास्ते निकल जाएंगे, तुम उसमें चलकर चलो। मूसा अलैहिस्सलाम ने असा मारा तो उसमें 12 रास्ते निकले। मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम और उनके अहले ईमान उम्मती उन रास्तों से चल पड़े। फिरौन ये देखा रास्ता खुला हुआ है, वो भी आया, लेकिन अल्लाह ने समंदर को मिला दिया। फिरौन उसके लश्करियों समेत गर्क हुआ। ये वाकया बड़ा तफसील है, मैं बहुत जल्दी से अर्ज कर रहा हूं। और जब मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम दूसरे किनारे पर तशरीफ लाए तो सारे अपने उम्मतियों को एक मैदान में जमा किया और सबको हजरत हारून अलैहिस्सलाम के हवाले करके खुद कोहे तूर पर चले गए। कोहे तूर पर रब ताला ने उन्हें बुलाया तौरात देने के लिए। 40 दिन तक मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम में नहीं थे, तो उनकी कौम में सामरी नाम का एक शख्स, सामरी जिसका जिक्र कुरान में आया है, उसने सारे लोगों से सोना चांदी जो कुछ भी था सब जमा कर लिया। उन्हें पिघला करके एक बछड़ा बनाया, बैल का बछड़ा बनाया, और बछड़ा बना करके उसकी ये देखें अंदाज तो देखें कि बनाया तो सही, लेकिन उसको बोलने के काबिल बनाया। वो बछड़ा बोलने लगा, बातचीत करने लगा। तो लोग, जाहिर सी बात है, वो उस जमाने की बात है, आज से 4000 साल पहले की बात। ना कोई टेक्नोलॉजी ना साइंस। आज अगर हमारे खिलौने बोले तो हमें ताज्जुब नहीं होता, बैटरी से बोल रहा है। उस जमाने में वो सोने और चांदी से पिघला करके बनाया गया, कोई रिकॉर्डेड बात नहीं। बछड़ा खुद बात करता था, बोलने के काबिल बनाया उसको। तो लोगों को ये कहता कि तुम्हारा खुदा यही है जो मूसा अलैहिस्सलाम देखने के लिए गए, खुदा हमारे दरमियान आया, इसकी इबादत करो। बहुत सारे उसकी इबादत में लग गए, कुफ्र इख्तियार की, कुछ बछड़े की पूजा पाठ, एहतिकाफ, नजर, नियाज सब करने लग गए। मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम 40 दिन के बाद तशरीफ लाए तो अपनी कौम को शिर्क बुत परस्ती में देखा तो जलाल में आए। और उसके बाद उनका जो हशर हुआ, अल्लाह ताला ने उनको
عذاب میں گرفتار فرمایا، قتل کا حکم آیا، اور جو عبادت کر چکے تھے رب تعالیٰ نے انہیں بندر بھی بنایا۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے سامری سے پوچھا، اے سامری یہ بتا اس بچڑے کو تو نے بولنے کے قابل کیسے بنایا؟ سونے سے پگھلا کر کے بنا لینا ٹھیک ہے، لیکن بولنے کے قابل کیسے بنا؟ اب سنیے میرے بیان کرنے کا خلاصہ۔ کہتا ہے قرآن کیا ہے، قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من اثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي۔ جب ہم سمندر کے راستے سے چل رہے تھے اے موسیٰ، میں نے دیکھا کہ آپ کے گھوڑے کو پکڑ کر کوئی آگے آگے چل رہا تھا، آپ کے گھوڑے کو پکڑ کر کوئی آگے آگے چل رہا تھا، اور وہ ہم میں سے نہیں تھا، وہ کوئی نورانی مخلوق تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا وہ جبرائیل امین تھے جو نبیوں کی خدمت میں بھی آیا کرتے۔ تو پھر کیا ہوا؟ سامری کہتا ہے وہ مجھے نظر آ گیا جو عام لوگوں کو نظر نہیں آیا، تو میں نے یہ کیا کہ وہ جو تمہارے گھوڑے کی نکیل پکڑ کر چل رہا تھا اس کے پاؤں کے نیچے سے میں مٹی اٹھاتا چلا گیا، وہ جیسے جیسے چلتا تھا میں وہ مٹی اٹھاتا چلا گیا، اس لیے کہ میرا دل یہ کہہ رہا تھا کہ یہ کوئی آسمانی مخلوق ہے، یہ نورانی مخلوق ہے۔ اور اس کے بعد پھر میں جب آپ چلے گئے تو سونے چاندی سے بچڑا بنایا اور وہ مٹی اس بچڑے کے منہ میں ڈالا تو بچڑا بولنے کے قابل ہوا۔ یہ قرآن کی بات ہے، کوئی واقعہ نہیں سنا رہا ہوں کسی کتاب کا، اللہ کے کلام کی بات۔ سامری نے کہاں کی مٹی اٹھائی؟ جبرائیل امین کے پیروں کے نیچے کی مٹی، اور بچڑے کے منہ میں ڈالا تو بچڑا بولنے کے قابل ہوا۔ اب ذرا سنو میرے عزیزو، جبرائیل امین کے پیروں کے نیچے کی مٹی کسی بے جان چیز کو بولنے کے قابل بنائے، اور وہ جبرائیل معراج کی رات میں اپنی پیشانی قدمان مصطفیٰ پر رکھ رہے ہو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نیچے رکھ رہے ہو۔ سنیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر جبرائیل کی پیشانی رکھی گئی ہے، اب ان قدموں کی برکت کا حال کیا ہوگا؟ جبرائیل کے قدم کے نیچے کی مٹی بے جان کو بولنے کے قابل بناتی ہے، تو ہمارا عقیدہ یہ ہے مصطفیٰ کے قدم جہاں پڑیں یقیناً وہ گل و گلزار بھی بن جاتی ہے۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے فرمایا، کھائی قرآن خاکے گزر کی قسم، اس کفے پا کی حرمت پہ لاکھوں سلام، دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے پا چاند سا، سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود۔ عزیزان گرامی، یہ بات میں نے اس لیے عرض کی کہ جبرائیل امین نے اپنی پیشانی لگا کر پوری کائنات کو یہ بتایا، اے لوگوں جبرائیل کی طاقت تو تمہیں قرآن سے معلوم ہو گئی، ذرا دیکھ لو وہ جبرائیل امین سدرا کا مکین اپنی پیشانی مصطفیٰ کے تلووں سے لگا رہا ہے، تاکہ تمہیں یہ احساس ہو جائے کہ جس نبی کو تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پایا ہے وہ کائنات کا سب سے افضل و اعلیٰ رسول ہے۔ آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم براق پر تشریف فرما ہے، سواری پر بیٹھے ہیں، جبرائیل امین نکلے لے کر۔ یہاں رک کر کے تفسیر کی ایک اور بات مزے کی ہے، عرض کرتا ہوں۔ ہوتا یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب سواری پر بیٹھے تو یقیناً آپ دولہے کی شکل میں بیٹھے، ظاہر سی بات ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب سے عظیم رات ہے۔ زندگی کی خوشیوں میں ایک خوشی کا دن شادی کا ہوتا ہے، ہر انسان کے لیے شادی کا دن بڑا خوشی کا ہوتا ہے، اور مفسرین فرماتے ہیں، علامہ احمد یار خان عینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہے دولہا جب سج سنور کر تیار ہو کر نکلتا ہے، گھوڑی پر بیٹھے کہ سواری پر بیٹھے، اس کی ماں بلائیں لیتی رہتی ہیں، صدقے اتارتی، باپ سبحان اللہ کہتا ہے کہ بیٹا آج سجا ہوا ہے میرا، اور اس کی حسین آج چہرے کی چمک دیکھو، دوست و احباب ماشاء اللہ سبحان اللہ تو کہتے ہی رہتے ہیں، ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ لوگ مبارکبادیاں دینے آتے ہیں، ماں سبحان اللہ کہہ رہی ہے، باپ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، دیکھ کر کے بھائی بہن، لیکن میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ شب عروسی تھی، شب اسرا، جس وقت میرے آقا دولہا بن کر براق پر سوار ہوئے۔ دنیا نے اگرچہ حضور کو یتیم دیکھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے آپ کے والد مکرم کا وصال ہو چکا تھا،
आपकी उम्र शरीफ 2 साल की थी तब बीबी आमना भी जा चुकी थी, आपके दादा भी नहीं थे, आपके चाचा भी नहीं थे। अब बज़ाहिर देखा जाए सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाली आपकी खातून, आपकी ज़ौजा मोहतरमा सैयदा खदीजतुल कुबरा भी नहीं रह गई थी, आपका भी विसाल हो चुका था। बज़ाहिर खानदान से दिल रखने वाला कोई, मुबारकबाद देने वाला कोई नजर नहीं आ रहा था। इसलिए मुफस्सिरीन फरमाते हैं इस दूल्हे को बुराक पर सवार कराकर अल्लाह ने यह फरमाया, दुनिया सुभान अल्लाह कहती है, आज मौला कहता है सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही। लोगों को कहने की जरूरत नहीं, परवरदिगार खुद फरमाता है सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सफर वहां से हुआ, आलम बरज़ख से आपका गुजर हुआ। आलम बरज़ख किसे कहते हैं? वो दुनिया जो हमें नजर नहीं आती, कब्रिस्तान वालों की दुनिया, यानी वो किसी और दुनिया में है, वो आलम बरज़ख है जिसको हम आज देख नहीं सकते, मरने के बाद वहां देखेंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उस आलम बरज़ख से मेरा गुजर हुआ तो मैंने देखा मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज अदा कर रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम को मैंने नमाज पढ़ते हुए देखा, ये भी हदीस पाक में है। नबियों की जिंदगी का इनकार करने वाले होश के नाखून लो। हुजूर मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में बता रहे हैं कि मैंने उनको कब्र में नमाज पढ़ते देखा और फिर वहां से मेरा गुजर हुआ। जब बैतुल मुक़द्दस पहुंचा तो वहां पर सारे अंबिया इकराम मौजूद थे, मूसा अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे, सारे लोग थे। अब जो मूसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक यहां बयान आया है, वैसे तो सारे अंबिया अपनी कब्रों में जिंदा है, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के पास से मेरे आका का गुजर हुआ, आपने सिर्फ उनका नाम जिक्र फरमाया। मैं समझता हूं इसमें हिकमत यह होगी, बाद में ये आने वाले मुनकिरीन, एतराज करने वाले जलील लोगों के लिए जवाब बन जाए। नबियों की और खास तौर पर मेरे आका की जिंदगी के बारे में सवाल करते हो, जालिमों ने किताबों में आज लिख कर रखा है वो नबी मरकर मिट्टी में मिल गए, माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। यहां मौजूद सारे मुसलमानों की जुबान से मुआज़ल्लाह क्यों निकला? तुम्हारे दिल में मेरे आका की मोहब्बत है इसलिए निकल गया। ये बात सुनने में भारी लग रही है, अब दलील की जरूरत क्या रह गई तुम्हें? सुनने में तुम्हें भारी लग रही है और लोग लिख गए किताबों में। वो किताबें आज पूरे हमारे उम्मत इस्लामिया के लिए कलंक बन करके मार्केट में फिर रही हैं। अब भी किताबें, इन किताबों को चौराहे पर रखकर जला देना चाहिए, जिसमें मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुर्दा कहा गया। हुजूर फरमाते हैं मैंने मूसा अलैहिस्सलाम को, हुजूर की जिंदगी पाक जाहिरी जिंदगी से तकरीबन 2000 साल पहले मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। 2000 साल पहले की बात है। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में नमाज पढ़ रहे हैं, तो फिर मेरे आका की जिंदगी का हाल क्या होगा? इसीलिए हम इमाम इश्क व मोहब्बत का दिया हुआ यह अकीदा याद रखते हैं। उन्होंने हमें ये अकीदा देते हुए कहा था, हुजूर की बारगाह में यूं अर्ज करो, या रसूल अल्लाह तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। अजीजा ने गिरामी, जब बैतुल मुक़द्दस मेरे आका तशरीफ लाए तो यहां हुजूर फरमाते मैंने सारे नबियों को 2 रकत नमाज पढ़ाई। वो कौन सी नमाज थी? जबकि ये नमाज नहीं जो अभी फर्ज हुई, ये तो मेराज के बाद, वो मखसूस नमाज जो सिर्फ नबियों के लिए। और उसके बाद कई नबियों ने हुजूर की शान में खुतबा दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत हारून अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, ये सारे नबियों ने हुजूर की शान में खुतबा दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ बयान फरमाई और अपना भी तारुफ कराया। 1,24,000 कम व बेश नबी जितने दुनिया में आए थे सब बैतुल मुक़द्दस में हाजिर थे। सारे लोगों को मेरे आका ने इमामत कराई, ये बताने के लिए ये भी मेराज का एक हिस्सा है। अब तक ऐ लोगों, दुनिया में तुमने मुस्तफा को अवाम का, इंसानों का इमाम देखा, बैतुल मुक़द्दस में देखो वो नबियों का भी इमाम है, वो नबियों का भी इमाम है। यह हिकमत रब तबारक व तआला ने हर हुजूर के एक एक सफर में बड़ी बड़ी हिकमतें। उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मैंने बोराक को वहीं पर बांधा जहां अंबिया इकराम अपने घोड़ों को बांधते थे।
आज भी बैतुल मुक़द्दस जाने वाले देख सकते हैं अपनी आंखों से, मस्जिद अक़सा में आज भी वह जगह मौजूद है जहां मेरे आका ने बुराक को बांधा था। बैतुल मुक़द्दस क़िबला अव्वल मुसलमानों का फिलिस्तीन में, जो आज यहूदियों के चंगुल में है, लेकिन आज भी उन्हीं निशानियों के साथ मौजूद है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वहां बांधा, किस लिए बांधा? एजाज के लिए। ऐसा नहीं कि भाग जाएगा जानवर, एजाज के लिए बांधा जाता है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फिर मैं सवार हुआ। अब जिब्राईल अमीन ने अर्ज किया, आसमानों का सफर है। जब आसमान की तरफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर हुआ, अब पहला आसमान, जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान पर पहुंचते हैं, जिब्राईल अमीन ने खटखटाया। एक दरवाजा है, उस दरवाजे को खटखटाया, अंदर दरबान हैं, फरिश्ते हैं। पूछा कौन है? जिब्राईल अमीन ने कहा अना जिब्राईल, मैं जिब्राईल हूं। पूछा तुम्हारे साथ और कोई है? जिब्राईल ने कहा मुहम्मदुर रसूल। की तरफ जब मैं देखता हूं तो मेरी औलाद में जो नेक लोग हैं वो मुझे नजर आते हैं, मैं मुस्कुराता हूं। बाईं जानिब जब देखता हूं, मेरी औलाद में से वो लोग जो बिगड़े हुए हैं, गुनहगार हैं, काफिर और मुशरिक हैं, वो नजर आते हैं तो मुझे गम होता है, मैं रोता हूं। अल्लाह हमें आदम अलैहिस्सलाम के सीधे जानिब नजर आने वालों में शामिल फरमाए। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पास से रुखसती ली और उसके बाद दूसरे आसमान पर फिर खटखटाया गया, फिर वही सवाल, फिर वही जवाब। फिर मेरे आका फरमाते हैं, वहां मैंने हजरत यहया अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की, उन्होंने भी मरहबा कहा, बातचीत हुई। फिर तीसरे आसमान की तरफ हुजूर चले। एक आसमान से दूसरे आसमान का सफर तेज घोड़ा अगर दौड़े तो 500 साल लग सकते हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पल भर में वो सफर करते जा रहे हैं। तीसरा आसमान आया, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तीसरे आसमान पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखा, चौथे आसमान पर सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम को देखा, पांचवें आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम को, छठे आसमान पर सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु तस्लीम को, फिर सातवें आसमान पर मेरे आका पहुंचे। बैतुल मामूर एक जगह है, ये खाने काबा के बिल्कुल ऊपर बराबर फरिश्तों का काबा, जिसको बैतुल मामूर कहा जाता है, उससे टेक लगाकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे। आपसे मुलाकात हुई, बातचीत हुई, सारे नबियों ने मरहबा कहा और एजाज में कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने जो आपको नेमत अता की वो हम में से किसी को नहीं अता की गई, आपके लिए मुबारक हो। सबों ने मुबारकबादी दी। यहां एक बात और फिर मैं अर्ज करूं, ये वो नबी हैं जो अभी थोड़ी देर पहले बैतुल मुक़द्दस में भी थे, खुतबे भी दे रहे थे, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आसमान में आए तो आसमान में हुजूर के पहुंचने से पहले ये वहां पे पहुंचे हुए हैं। ऐसा कैसे? ये भी हदीस पाक से साबित है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उन सब अंबिया इकराम से यहां मुलाकात कर चुके हैं और फिर आसमानों पर वो नबी फिर मिल रहे हैं। ऐसा कैसे? क्या यहां से कोई जाहिल ये कहेगा उन नबियों का चलना और उन नबियों की रफ्तार मेरे आका से भी तेज थी? नहीं, जरा अकल इस्तेमाल करो, जरा दिमाग को खोलो। मेरे आका सल्लल्लाहु, दो सब इसके जवाब है। पहली बात तो ये है, अल्लाह तबारक व तआला नबियों की ताकत भी ये बताना चाहता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस से आसमानों का सफर खुद से नहीं फरमाया, बुराक पर बैठ करके फरमाया। बुराक अलग मखलूक है और वो नबी अपनी ताकत से गए थे। इसका मतलब ये है अल्लाह ने अपने नबियों को जो कुव्वत दी वो बुराक से भी बढ़कर के अता की है। पहले पहुंचना ये कमाल फजल में नहीं है, पहले पहुंच जाना कमाल और फजल को नहीं बताता, बल्कि होता ऐसे है कि घर से दूल्हा निकला है, भाई सब यहां पर रुके हुए थे, सबों ने यहां पर सजाया संवारा, सवारी पर बिठाया और कहा जरा गाड़ी आहिस्ता से चलाना, इसलिए कि दूल्हा बैठा है। आज 100 की स्पीड में कोई दूल्हा हाल की तरफ नहीं जाता है, बहुत ही खुनखुनी अंदाज में। घोड़े पर बैठने वाले भी बड़े आहिस्ता से जाते हैं, अगरचे पूरा रोड जाम कर दें। बहुत सारी जगहों पर ऐसा होता है, दूल्हा जा रहा है भाई, बहुत आहिस्ता से जाएगा, तेजी से नहीं गुजरेगा।
اور پھر ہوتا کیا ہے, یہ بھائی ہمارے جو سجائے تھے پھر حال میں بھی پہنچے ہوئے ہیں, دولہے کے آنے سے پہلے وہاں پر بھی تو استقبال کے لیے ہونا چاہیے, یہ دنیا کا دستور ہے. یہ انبیاء کرام میرے آقا کے باراتی تھے, بیت المقدس میں موجود تھے, سجایا اس دولہے کو اور الوداع کہا, جاؤ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, معراج کی طرف بلند ہوتے جاؤ, اللہ نے تمہیں بلایا ہے. اور پھر پہلے ہی جا کر آسمانوں میں موجود بھی ہوئے, اس لیے کہ استقبال جو کرنا ہے میرے آقا کا, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے. یہاں کوئی فضل و کمال کی بات نہیں, فضل و کمال جو ہے وہ رسول اللہ کو ہی حاصل ہے. اسی لیے فرمایا کہ دم عیسیٰ ید بیضا, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری, آنچ خوبا ہما دارند تو تنہا داری. اے محبوب گرامی وقار, حضرت یوسف علیہ السلام حسن رکھتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام ہاتھ کا معجزہ رکھتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام پھونک کا معجزہ رکھتے ہیں کہ وہ پرندوں میں, مٹی کے پرندوں میں پھونک مارے تو وہ اڑ جائے. آنچ ہما خوبان دارند تو تنہا داری. اے رسول گرامی وقار, ان سارے نبیوں کو جو سب کمالات دیے گئے تھے وہ سارے ملا کر کے جب ایک شخص میں جمع کیے گئے تب وہ محمد عربی بنا, وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بن گئے. اسی لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں, ذات ہوئی انتخاب, وصف ہوئے لاجواب, نام ہوا مصطفیٰ, تم پہ کروڑوں درود. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کا سفر ملاحظہ فرمائے. سدرۃ المنتہا یہ کیا ہے؟ سدرہ ایک بیری کا درخت ہے, اور حضور نے فرمایا اس کا ایک ایک پتا ہاتھی کے برابر یا ہاتھی کے کان کے برابر, اور اس کی جو بیریاں ہیں وہ مٹکے اور یا کسی بڑے گھڑے کے برابر. بہت ہی خوبصورت, اس کا حسن دنیا میں بتایا نہیں جا سکتا. یہ بیری کا درخت جس کو سدرۃ المنتہا کہا گیا, یہ مخلوق کے پہنچنے کا آخری حد مخلوق کے پہنچنے کی. جبرائیل امین وہاں تک جا سکتے ہیں. حضرت جبرائیل امین علیہ السلام میرے آقا کے ساتھ ساتھ یہاں پورے سفر میں تھے. سدرۃ المنتہا پہنچنے کے بعد عرض کیا, جس کو شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فارسی میں یوں کہتے ہیں, اگر یکسر موئے برتر پرم فروغ تجلا بسوزت پرم. یا رسول اللہ, اگر بال برابر بھی آگے بڑھ جاؤں تو رب کی تجلی سے میرے پورے بال جل جائیں گے, میرے پورے پر جل جائیں گے. اب میرے آقا آگے کا سفر آپ کو کرنا ہے. براق کو چھوڑ دیا گیا, پھر ایک سواری رف لائی گئی, یا اور ایک قسم کی, وہ تو دنیا میں ہے ہی نہیں. رف پر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا سے لامکان تک کا سفر فرمایا. وہاں سے پھر وہ سواری بھی چھوڑی گئی. لامکان کس کو کہتے ہیں؟ نام سے ہی معلوم ہونا چاہیے, جس جگہ کا کوئی نام ہی نہیں, جس جگہ کا کوئی نام ہی نہیں. لامکان, اس مکان کو نام نہیں دیا جا سکتا. اگر نام دے دیا گیا تو میرے رب کو گھیرنے کے برابر ہو جائے گا. میرا مولا جسم سے بھی پاک ہے اور مکان سے بھی پاک ہے, اس کے رہنے کے لیے کوئی خاص جگہ کی ضرورت نہیں, اور میرے مولا کے نور کو سمانے کے لیے جسم کی بھی ضرورت نہیں. وہ جسم و جسمانیت, مکان و مکانیت سے پاک ہے. اب لامکان کا سفر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پیدل فرما رہے ہیں. ارشاد فرماتے ہیں, دنیا میں یہ سفر اگر کیا جائے صرف لامکان کا سفر 28 سال لگیں گے. 28 سال اگر لگ جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تنہا تشریف لے جاتے رہے, بڑھتے رہے. اب جبرائیل بھی ساتھ چھوڑ دیے ہیں, اور یہاں سے براق بھی ختم, رف بھی ختم. اب صرف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے کہ آپ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تنہا تھے, تب رب تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی, ادنو منی یا احمد, ادنو منی یا احمد, اے احمد مجھ سے قریب ہوتے جاؤ, مجھ سے قریب ہوتے جاؤ. قرآن میں اللہ تعالیٰ اس کو بیان فرماتا ہے, وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى ذُو مِرَّةٍ فَاسْتَوَى وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى. یہ آیات نجم, سورہ نجم کی آیتیں ہیں. مولا فرماتا ہے میرا رسول بڑھتا گیا, یہاں تک کہ دنا کہتے ہیں قریب ہونے کو, اتنا قریب ہو گئے
रब तबारक व तआला के करीब इतना हुए कि 2 कमानों का 2 हाथों का फासला रह गया, 2 हाथों का फासला। और ये कुर्ब दुनिया में किसी को नहीं मैसर आया और कयामत तक किसी को मिल भी नहीं सकेगा। ये रब तबारक व तआला ने फकत अपने हबीब अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अता फरमाया। और उसके बाद मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, मैं मेरे रब को पलक झपके बगैर देखता रहा। मा ज़ागल बसरु वमा तगा, ये भी कुरान में आया है। वो महबूब ऐसे देख रहे थे कि पलक भी नहीं झपक रहे थे। एक होता है सरसरी तौर पर देख लेना और एक होता है आंखें जमा करके देखना। हुजूर के मुतालिक कुरान में आया, मा ज़ागल बसरु वमा तगा, उनकी आंखें झपकी भी नहीं, टेढ़ी भी नहीं हुई, इधर उधर भी नहीं हुई, बराबर ज़ाते खुदाबंदी को देखते रहे बिल मुशाहिदा। अल्लाह अल्लाह, जो मूसा करोड़वें हिस्से तजल्ली को देख न सके, वो मेरा मुस्तफ़ा पूरी ज़ाते खुदाबंदी को देख रहा है। इससे बढ़कर फजल कमाल में क्या बात अर्ज की जाए। मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मैंने रब ज़ुल जलाल के दस्ते कुदरत को अपने सीने पर महसूस किया और उसकी ठंडक मैंने पाई और उसके बाद मैंने ज़मीन के सारे खजानों को देख लिया। ओतीतु मफातिहल अर्द, हुजूर फरमाते हैं ज़मीन के ओतीतु मफातिह खज़ाइनिल अर्द, अल्लाह ने मुझे उस दिन जमीन के सारे खजानों की कुंजियां चाबियां मुझे अता कर दी, सब दे दिया। अब सुनो मेरे अजीजों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इतना बड़ा कुर्ब हासिल हुआ, किसी को हो सकता है? तवज्जो चाहूंगा, मैं एक बड़ी बात अर्ज करने जा रहा हूं। मेरा आका, मेरा मौला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम उनका नाम नाज से अदा से क्यों ना लें? इसलिए कि आज हमने दुनिया में देखा है, जब कोई थोड़ा सा मर्तबा हासिल कर ले तो गरीबों को भूल जाता है और दोस्तों को तो पहचानता भी नहीं। कहता आप तुम मेरे कैटेगरी के नहीं हो, मेरा मकाम थोड़ा बुलंद हो गया, मैं नेता हो गया हूं, अभी अब थोड़ा बड़ा हो गया हूं, मेरी कुर्सी ऊपर लगती है, ज्यादा तुम आया मत करो, लोग मुझे ताना देंगे। ऐसे ऐसे दोस्त पाल रखा है, उन्हीं लोगों के साथ बचपन गुजरा, ये सब हालात हमारे हैं। लेकिन आओ, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मकाम मिला जो किसी को न मिला है न मिलेगा। उस दिन मेरा मौला इरशाद फरमाता, ऐ महबूब, मांगो आज जो मांगना है, जो चाहो ले लो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उस वक्त बहुत सारे मामलात थे। मक्का के कुफ्फार और मुशरिकीन जुल्म के पहाड़ ढाए हुए थे और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सोशल बाइकाट करके रखा था। सहाबा को तपते हुए गरम रेत में लिटाकर सजाएं दिया करते थे, बहुत सारे मामला। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज करते कि मौला, यहां पर मेरे सहाबा की तकलीफ की आजादी हो जाए और इस्लाम मुसलमानों के लिए अच्छे अच्छे घर मिल जाएं, ये सारी चीजें मांगने के लिए बहुत कुछ था। अर्ज करते हैं मेरे आका, ऐ मौला, तूने अगर मुझे इख्तियार दिया है मांगने का तो मैं मेरी गुनहगार उम्मत की बख्शिश मांगता हूं। जो न भूला हम गरीबों को रजा, याद उसकी अपनी आदत कीजिए। आला हज़रत फाजिल बरेलवी इस मकाम पर कहते हैं, जो न भूला हम गरीबों को रजा, याद उसकी अपनी आदत कीजिए। ये वो रसूल है, अजीजुन अलैहि मा अनितुम, तुम्हारा तकलीफ में पड़ना उस रसूल को देखा नहीं जाता। यहां पर भी ना भूला, अपनी नमाजों में, अपने रात की इबादतों में, अपने सजदे के रोने में अगर कोई चीज पोशीदा थी तो वो अपनी गुनहगार उम्मत ही थी। कभी आपने कोई रिवायत सुनी हदीस की आज तक कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर के लिए रोया हो, अपने घर बार के लिए, तकलीफों के लिए, गमों के लिए, तीर के चलने पर? नहीं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी सहाबा ने रोते हुए देखा तो अपनी इस गुनहगार उम्मत की बख्शिश के लिए रोते हुए देखा। बिजलियां कड़कती थी तो हुजूर बिस्तर छोड़कर बाहर आते थे और इस्तिग़फ़ार करने लग जाते, मौला ये बिजलियां कहीं मेरी उम्मत पर अजाब ना बन जाए, ये आसमान पर जो अबर छाया है ये अजाब बनकर ना बरस पड़े। मेरा मौला ये जब बिजलियां खत्म करता, अबर छट जाता, तो हुजूर फिर मुस्कुराते हुए अपने घर तशरीफ लाते। उस रसूल को आज उम्मत ने ऐसा भुला दिया, ऐसा भुला दिया।
لوگ یہ سمجھتے ہیں سال بھر میں ایک بار ان کی میلاد کا ذکر کر لو، ڈی جے لگا کر ناچ کر تو ختم ہو گیا، حق ادا ہو گیا۔ جس رسول نے کوئی رات ہمیں فراموش نہیں کیا، آج کی رات تو میرے آقا کی سب سے عظیم رات تھی۔ ہم جیسوں کا ذکر میرے مولا کے پاس آقا کر رہے ہیں، رب تعالیٰ کے حضور یہ عرض کرتے ہیں، مولا بس قیامت کے دن جب حساب کتاب ہو رہا ہوگا تو میرے امت کا حساب کتاب تو میرے حوالے کر دے، میرے حوالے کر دے۔ ربی حبلی امتی، حبلی کا مطلب ہوتا مجھے دے دے، میری امت مجھے دے دے، ہوتا یہی ہے نا اپنوں کے معاملات کے لیے، جہاں سب بٹ رہا ہو میں جا کر کے کہوں میرے گھر والوں کے بانٹنے کی ذمہ داری مجھے دے دو، میں بانٹ لوں گا ان کو۔ کیوں مانگتے ہم؟ جس کو میں جتنا چاہوں دے دوں۔ اور میرے آقا اپنی امت کی بخشش کا حساب کتاب کا معاملہ میرے رب سے مانگ رہے ہیں کہ تو مجھے عطا کر دے۔ ارشاد ہوا ہے محبوب جاؤ، آپ کی گنہگار امت کی بخشش آپ کو آج تحفے میں دے دی گئی، تحفے میں دی گئی۔ میرے آقا مسکراتے ہوئے تشریف لائے، یہ بڑا عظیم موقع ہے۔ اب یہاں سے میں آپ کو بتاؤں، واپس تشریف لا رہے تھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو آج جو چیزیں دی گئیں اس میں 50 نمازیں دی گئی تھی، اور شریعت کے مطابق ناپاکی میں 7 مرتبہ نہانا پڑتا، غسل جنابت 7 مرتبہ فرض کیا گیا تھا۔ اگر کوئی ناپاک ہو گیا تو اسے 7 مرتبہ نہانے کا حکم ہوا، کسی کپڑے پر نجاست لگ جائے تو 7 مرتبہ کپڑے کو دھونے سے پاک ہوگا، یہ حکم آیا۔ اور سورہ بقرہ کی آخری 27 آیتیں تحفے میں دی گئی، اور پھر زمین کے سارے خزانوں کی کنجیاں حضور کو دی گئی۔ یہ سب لے کر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے۔ جب پلٹے تو حدیث پاک میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم جو 5ویں یا 6ٹھے آسمان پر تھے ملاقات کی، عرض کی کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رب تعالیٰ کا دیدار آپ کو مبارک ہو، اللہ نے آپ کی امت کے لیے کیا دیا؟ ارشاد فرمایا 50 نمازیں دی۔ کہا کہ میں اپنی امت کو آزما کے دیکھا ہوں، اتنی عبادتیں کر نہیں پائیں گی، آپ کم کرا کر کے لائیں، تھوڑا حکم میں تخفیف کرائیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے میں واپس گیا، اسی طرح گئے جیسے پہلی مرتبہ گئے تھے۔ پھر سفر فرمایا، رب تعالیٰ سے عرض کی، مولا نے تخفیف کی، 5 نمازیں کم ہوئی۔ پھر ملاقات ہوئی موسیٰ علیہ السلام سے، آپ نے پھر 5 کم کرنے کا کہا۔ پھر حضور گئے، 9 مرتبہ حضور کا جانا آنا لگا۔ قصر دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہیں آتے یہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم 9 مرتبہ رب تعالیٰ کے حضور گئے، اور واپس آئے تو 5 باقی رہ گئی، اور 7 مرتبہ جو غسل فرض تھا وہ ایک بار رہ گیا، اور کپڑا بھی جو 7 مرتبہ دھونے سے پاک ہوتا اس کو بھی 1 مرتبہ تک رب تعالیٰ نے کر دیا۔ سب میں تخفیف ہوئی، اور اخیر میں یہ بھی ارشاد فرمایا مولا نے، اے محبوب جاؤ اپنی امت کے لیے 5 نمازیں لے جاؤ، لیکن آپ کے لیے یہ بشارت ہے کہ آپ کی امت اگر 5 پڑھے گی میں 50 کا ہی ثواب دوں گا۔ اے میرے عزیزو، یہ رب تعالیٰ کا انعام نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ لیکن موسیٰ علیہ السلام اس وقت یہ حالات سمجھ گئے ہوں گے، بھاگ گئے، اور کہتے ہیں اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی آپ کی امت نہیں کر پائے گی، اور کم کرائیں۔ میرے آقا عرض کرتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں، اے کلیم اللہ اب پھر کم کرانے میں مجھے حیا آتی ہے، اس سے کم کرانے میں مجھے حیا آتی ہے۔ کیوں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا؟ اس لیے کہ اس رب کی نعمتیں 24 گھنٹے ہمہ وقت کھانے پینے والا بندہ اگر 5 وقت بھی نہ کرے تو یہ حیا کی بات نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ حیا نہیں۔ لیکن ہم میں سے کتنے بے حیا ایسے موجود ہیں، کتنے بے حیا ہیں۔ رب تعالیٰ کی ہر نعمت کا خوب استعمال کرو، لیکن اس کی عبادت کی بات آئے تو 5 وقت ہم عبادت کے لیے حاضر نہیں ہوں گے۔ ہم سینہ اترا کر کے گھومتے ہیں، ہم گھمنڈ اور غرور میں محلوں میں گھومتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ہمیں مرنا ہی نہیں۔ یاد رکھو تمہارا ہر قدم جو زمین پر پڑتا ہے، جیسے پاؤں ہم اٹھاتے ہیں زمین ہمارے لیے بد دعا کرتی ہے۔ اے رب العالمین، اس کی اکڑ، اس کا غرور دیکھ کہ تیری عبادتوں سے تو دور ہے اور مجھ پر سختی سے چلتا ہے، اس کو ہلاک و برباد کر
اور پھر زمین کے متعلق فرمایا بزرگوں نے اسی دن وہ ہمیں یہ تانا بھی دیتی ہے اے بندے تو عنقریب میرے اندر آئے گا، میں تیرا سارا غرور تجھے قبر میں دکھا دوں گا۔ زمین انتظار کرتی ہے کئی جسموں کی کہ کب میں اسے دبوچوں اور کب اس کو کھاؤں۔ میرے عزیزو، رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ملا ہوا یہ تحفہ ہم نے اس کی آج کیا حالت بنائی۔ نمازیں آج مسجدوں سے کیوں غائب ہیں؟ مسجدوں کو سجانے میں ہم کروڑوں کا خرچ کر لیے، بہت ساری اعلیٰ مسجدیں بن گئی، نمازی غائب ہے۔ علامہ نے کہا تھا مسجد مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے، وہ صاحب اوصاف حجازی نمازی نہ رہے۔ میرے عزیزو، اسی کے متعلق کہا بھی کچھ لوگوں نے کہ پل بھر میں بنا لی مسجد، تو شب بھر میں بنا لی مسجد، تو بنا لی شب بھر میں، پل بھر میں سمجھو شب بھر میں۔ ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی تھا بچپن سے نمازی بن نہ سکے۔ یہاں پر مسجدیں بھی اللہ تعالیٰ کے حضور قیامت کے دن شکایت لے کر کے آئیں گی کہ اے مولا انہوں نے مجھے بنایا تھا اور بھوکا اور پیاسا رکھا۔ اس سے پوچھا جائے گا مسجد سے کہ تجھے بھوک اور پیاس کیسے لگتی تھی؟ مسجد کہتی ہے جب بھی اذان ہوتی تو مجھے بھوک بڑھ جاتی، اگر یہ حاضر ہو کر مجھے بھر دیتے تو میرا پیٹ بھر جاتا، انہوں نے مجھے بھوکا اور پیاسا رکھا۔ ان مسجدوں کو اپنے خلاف نہ بناؤ، آؤ نماز کی طرف، مسجدوں کو آباد کرو، دیکھو مولا تمہارے چہروں کو آباد کرے گا، تمہاری زندگیاں ایسے آباد ہوں گی کہ یہ کفار و مشرکین کے جو ظلم و ستم بڑھتے جا رہے ہیں انشاءاللہ العزیز اس کو دفع کرنے کے لیے ہمیں لاکھوں کی تعداد کی ضرورت نہیں، مٹھی بھر جماعت بھی اگر پابند صوم و صلات نکل جائے، لاکھوں کے کفار و مشرکین کو فنا فی النار کرنے کے لیے اتنی ہی طاقت ہمارے لیے کافی۔ اٹھ کر کے تو دیکھو، اپنی آبادی تو دیکھو، مسجدوں کو اور سجدوں کو آباد کر کے تو دیکھو، رب تعالیٰ روحانی طاقت کتنی آپ کو عطا کرے گا۔ خیر، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حیا فرمائی کہ میں 5 سے کم کیسے کراؤں، حیا فرمائی، اور یہاں بندے ہیں کہ کوئی حیا ہی نہیں، شرم ہی نہیں۔ رزق خدا کھایا کیا، فرمان نبی ٹالا کیا، دن لہو میں کھونا تجھے، شب صبح تک سونا تجھے، شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، سب غائب ہے ہمارے اندر سے، شرم نبی بھی نہیں، خوف خدا بھی نہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور بھی قیامت کے دن شفاعت کے لیے جانا ہے، بغیر ان کی شفاعت کے کس کی بخشش ہے؟ تو پھر ہم کون سا چہرہ لے کر اس نبی کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، جس نے نماز ادا کی اس نے میری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائی ہے۔ اس کا دوسرا معنی یہ نکلتا ہے جس نے نماز ترک کی اس نے اپنے حبیب مصطفیٰ کی آنکھوں کو ٹھیس پہنچائی، تکلیف پہنچائی۔ آؤ میں تمہاری آنکھ میں کچرا ڈالتا ہوں، کتنا مسلتے ہو، میں تمہاری آنکھ میں اگر پاؤڈر ڈال دوں کتنی دیر تک جلن ہوگی۔ یہ تو بظاہر دنیا کی آنکھیں جو جلتی ہیں، اور نماز چھوڑ کر کے جن لوگوں نے میرے آقا کی آنکھوں کو تکلیف پہنچائی میرا رب بھی انہیں برداشت نہیں فرمائے گا۔ رب تبارک و تعالیٰ بھی قیامت کے دن سب سے پہلے تم سے اسی چیز کا سوال کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کی رات سب سے بڑا تحفہ مولا نے اپنے حبیب کی امت کو یہی دیا تھا۔ اب ایک سوال میں یہ بھی کرتا ہوں، آپ میری عزت کرتے ہیں، اگر میں کہیں دور سے آیا، آپ کے گھر آیا، میں ایک شیشے کی قیمتی چیز لے کر کے آیا ہوں، ایک تغرا لے کر کے آیا ہوں یا ایک جھومر لے کر کے آیا ہوں، میں نے کہا لو میری طرف سے ہدیہ ہے، آپ لے لیں گے؟ قبول کریں گے یا نہیں؟ آپ لیں گے؟ اگر وہ قیمتی چیز ہے اوپر اٹھا کر کے رکھیں گے۔ مجھے بتاؤ میری دی ہوئی چیز کو اگر میرے سامنے ہی پٹک کر توڑ دیا تو میرے دل پر کیا گزرے گی؟ میں زندگی بھر کبھی تم سے بات نہ کروں، اور اگر آپ نے مجھے تحفہ دیا تھا میں تمہارے آنکھوں کے سامنے ہی اس کو توڑ مروڑ دوں، ختم کر دوں، تمہیں کیسا لگے گا کہ میں بڑے ارمانوں سے یہ تحفہ دیا تھا اور یہ مولانا نے میرے آنکھوں کے سامنے توڑ دیا؟ تمہیں برداشت نہیں ہوتا تمہارے دیے ہوئے تحفے اور ہدیے کوئی نقصان نہ کرے، برباد نہ کرے، اور پھر مولا کا دیا ہوا تحفہ جو تم نے توڑ مروڑ کر رکھ دیا۔
मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला करके दिए अपनी उम्मत को, ये मेरे रब का तोहफा है उम्मत के लिए। कितने लोगों ने इसे संभाला, कितने लोगों ने उठा करके रखा कि ये मेरे रब का दिया हुआ तोहफा है। इसीलिए मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अजान की आवाज सुनते थे तो चेहरा पीला पड़ जाता था। क्यों? बादशाह आजम के हुजूर हाजिर होने का तसव्वुर कि मेरे रब का बुलावा आ गया। ये अल्लाह ताला का दिया हुआ तोहफा जिसके अंदर मेरे मौला की मोहब्बत होगी, चाहे जितनी भी थकान हो वो उठेगा और नमाज जरूर पढ़ेगा, वो अपनी इबादतों में कोताही नहीं करेगा, चाहे जिस तरह के भी काम उसे आ जाएं, लेकिन वो नमाज से कोताही सिर्फ इसलिए नहीं करेगा कि मेरे मौला का दिया हुआ तोहफा, मेरे मौला का दिया हुआ हदिया, मैं कैसे इसे छोड़ दूं, कैसे तर्क कर दूं। हमने बुजुर्गों को देखा है, मुफ्ती आजम हिंद रदी अल्लाह ताला आला हज़रत के शहजादे सफर पर होते, कई मर्तबा के मामलात हैं, ट्रेन का सफर कर रहे हैं, नमाज का वक्त आया, बीच में स्टेशन पर उतरकर मुसल्ला बिछा लिया, लोगों ने कहा ट्रेन छूट जाएगी, आपने कहा छूटने दो, नमाज ना छूटे, मेरे रब की इबादत ना छूटे। कई मर्तबा सवारियां चल भी पड़ी, आपने जरा बराबर ख्याल नहीं किया, मिल जाएगी दूसरी सवारी, मिल जाएगी। ये तो छोड़ो, हमने ट्रेन छोड़ा, बस छोड़ा, ये बुजुर्गों की बातें हैं। अरे नादानो, लोग करबला के वाकयात बयान तो करते हैं, उस हुसैन आजम ने जान भी दे दी लेकिन नमाज नहीं छोड़ी। सब तो फखर से बयान करते हैं, खून में लथपथ चेहरा सजदे में गिरा हुआ है। हुसैन को सजदे में जाते हुए लोगों ने देखा, उठते हुए किसी ने नहीं देखा। वो हमेशा के लिए सजदे में गए और उनका नाम आज हमारे खिचड़ों के लिए है, शरबत के लिए है, चंदे के लिए है, उनके नाम पर नाचने के लिए। अगर हुसैन आजम से सच्ची मोहब्बत हो तो अपनी नमाजों को आबाद करो। मैं भी जहन्नम का जिक्र नहीं किया, जन्नत का जिक्र नहीं किया, बात तवील हो जाएगी, मैं मुख्तसर से अर्ज करूं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाए, मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु तस्लीम से 9 मरतबा मुलाकात हुई, मेरे रब से भी 9 मरतबा मुलाकात हुई। किसी ने एक हिकमत यहां पर लिखी है, एक बड़े बुजुर्ग हैं, फरमाते हैं रब तबारक व तआला को मालूम था कि घटकर 5 ही रहेंगी, पहले 50 क्यों दिया, फिर 5 कम क्यों हुई, एक साथ 45 भी कम कर देता, पहली बार 5, फिर दूसरी बार 5, फिर तीसरी बार 5, इस तरह 9 मरतबा में 5 नमाजें कम हुई। ऐसा क्यों? इसकी हिकमत, मूसा अलैहिस्सलाम भी 5 ही कम कराने के लिए पहले भेज रहे थे, और 5 कम कराइए, और 5 कम कराई। वो भी डायरेक्ट ये क्यों नहीं कहते कि जाइए सीधे 45 कम करा के आ जाएंगे। यहां तीनों मामलात में हिकमतें हैं। इरशाद फरमाया मुफस्सिरीन ने, मूसा अलैहिस्सलाम की रूह से पूछा गया, आपने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 9 मरतबा भेजा, एक ही बार भेज देते 45 कम होती। उनकी रूह पाक ने जवाब दिया, इसलिए कि कोहे तूर पर मैं जो देखने की बात किया था, ऐ मौला तू अपनी तजल्ली दिखा, मैं देख ना सका, बेहोश होकर गिर पड़ा, और वो नूरे खुदावंदी मैं मोहम्मद अरबी की आंखों में देख रहा था, इसलिए मैं फिर भेजता कि ऐ महबूब जाओ, ऐ मुस्तफा जाओ। ये जब जा करके आते, रब ताला का जलवा इनकी आंखों में साफ मुझे नजर आ रहा था, तो मैं बार बार देखने की तमन्ना कर रहा था। मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आपके मुतालिक बुजुर्गों ने फरमाया, हुजूर भी ये चाहते थे, अगर वो चाहते तो 45 कम करा के आए, लेकिन मेरे आका, मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अपने रब से मोहब्बत थी वो बे इंतहा थी। आका इरशाद फरमाते हैं, बार बार जो मेरे मौला के हुजूर जाने का मौका मिले ये भी क्या कम है। मेरा मौला भी ये चाहता था कि मेरा महबूब आए और जाए, आए और जाए। इसकी तरफ मेरा इमाम इश्क व मोहब्बत फरमाता है, बरेली का ताजदार कसरे दना तक किसकी रसाई, आते ये हैं जाते ये हैं, आते ये हैं जाते। अजीजान गिरामी, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, वापस किस तरह से आए? आपने जन्नत भी देखा, दोज़ख भी देखा, लौह भी देखा, कलम भी देखा, अर्श भी देखा, कुर्सी भी देखा, जितने रब तबारक व तआला के अजाइब कुदरत हैं सब आपने देखा, हत्ता के आसमानी तमाम मलाइका को देखा। हदीस में यह भी है, 2 रकात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मुक़द्दस में पढ़ाई और 3 रकात बैतुल मामूर में फरिश्तों को भी पढ़ाई।
ये भी हदीस में है। 3 रकात उनको पढ़ाई। इस तरह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलाइका को पढ़ाया। यहां मस्जिद नबवी में सहाबा को पढ़ाया। यहां से यह साबित हुआ कि यह रसूल पूरे इंसानों का इमाम है। बैतुल मुकद्दस में नमाज पढ़ाया, यहां साबित हुआ नबियों का इमाम है। बैतुल मामूर में मलाइका को पढ़ाया, यहां साबित हुआ कि मलाइका का भी इमाम है। अब रब ताला के मखलूक में जो इबादत के तरीके हैं उन सब के रसूल मेरे आका हैं। इसीलिए हुजूर फरमाते हैं उरसिलतु इलल खल्क़ि काफ़ा, मैं सारी मखलूक का रसूल बना करके भेजा गया हूं। अब हुजूर को ये सारी चीजें क्यों दिखाई गई? अर्श, कुर्सी, लौह, कलम, 7 आसमान, 7 जमीनें भी हुजूर ने देखी। हत्ता के तमाम मखलूकात हुजूर रब ताला के 18,000 आलम सब मेरे आका ने आज की रात देखे। क्यों दिखाया गया इतना? इसलिए कि मालिक को अपनी ममलूक चीजें देखना जरूरी होता है। मैंने कोई चीज खरीद ली, किसी चीज का मैं मालिक हुआ, तो जाहिर सी बात है एक बार तो वो खरीदी हुई चीज को देख लूं। मेरा मौला जब हुजूर को ये फरमा दिया ए महबूब तुम्हें सारी चीजों का मालिक व मुख्तार बनाया गया, तो हुजूर की जितनी चीजें थी वो सब दिखाया गया। ए मेरे महबूब ये आसमान भी तुम्हारे हैं, ये जमीन भी तुम्हारे हैं। इसलिए कि मेरा मौला फरमाता है लौला का लमा खलक़तुल अफलाक वल अर्दीन, अगर आपको पैदा करना ना होता तो न मैं आसमानों को पैदा करता न जमीनों को पैदा करता। ए रसूल ये देखो ये सब तुम्हारा है, इस पर तुम्हारी हुकूमत जारी होगी। नियाबत के तौर पर, रब की अता के तौर पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस खाने काबा की तरफ तशरीफ लाए। और हदीस पाक में यह भी है कि वापस उम्मे हानी के घर आप नजूल फरमाए। जब तशरीफ लाए बिस्तर अभी गर्म था, बिस्तर अभी गर्म था और आपने जो वजू फरमाया था उस लोटे से पानी के कतरे अभी टपक रहे थे। दरवाजा जो हिल गया था उसकी जंजीर अभी तक हिल रही थी। ये कितनी देर तक हो सकता है? चंद सातें, चंद लम्हे बिस्तर गर्म कितनी देर तक रहा? कितनी देर तक रह सकता है? लेकिन मेरा आका व मौला पूरा सफर करके आए। हमें बताने में अभी 1.5 घंटा लग गया, हुजूर को सफर करने में मिनट नहीं लगे, सफर करने में लम्हे नहीं लगे। वापस तशरीफ लाए, जूं का तूं वैसे ही सबसे पहले मेरे आका ने इस सफर को उम्मे हानी के पास बयान किया। सहाबा ने तो मान लिया, आमन्ना और सद्दकना कहा, लेकिन इनकार करने वालों ने इनकार भी किया। यहां पर असल मामला यह है कि इतना लंबा सफर अगर कराया जाए किसी को पैदल या सवारी पर सफर पर, तो कहा बुजुर्गों ने कि कम से कम 1 लाख साल तो लग सकते हैं। इस सफर में 1 लाख साल लग सकते हैं जो ये सफर हुआ है, या कई हजारों साल पर यह मुहीत सफर है। लेकिन यहां मेरा आका व मौला चंद सातों में सफर करके आए, ये कैसे हो सकता है? इसलिए कि यहां पर नुक्ते के तौर पर बुजुर्गों ने यह फरमाया है कि दर हकीकत पूरी कायनात जो चल रही है वो मुस्तफा के दम कदम पर चल रही है। रब ताला ने कायनात की जान बनाकर हुजूर को भेजा है। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान। अगर जान है तो जहान है, अगर जान ना हो तो जहान है नहीं है। ये तो मुसल्लमा हकीकत है। तो रब तबारक व तआला ने पूरी कायनात की जान को उठा लिया था आसमानों पर, तो ये वक्त थम गया, जहां का था वहीं रुक गया। अब ये महबूब अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 साल सफर किया कि 1000 साल किया कि 1 लाख साल किया, यह हमें मालूम नहीं। इसलिए कि उस वक्त कायनात की नब्ज रुक गई थी, जान जो जा चुकी थी, रब के हुजूर जान जा चुकी थी। मेरा मौला जाने कायनात को अपने पास बुलाया था और फिर रब को जब मंजूर हुआ जान को वापस कायनात में भेजा, तो जहां वक्त रुका था वहीं से फिर चल पड़ा। ये तो मामला आप समझ में आया होगा। इसीलिए कहा है जान है वो जहान की, और जान है तो जहान है, और वो जान ना हो तो कोई दुनिया के चलने का मामला ही नहीं। अब इस मामले से, इस फलसफे से मैं आज के दिन के मामलात को भी ये समझा दूं। अल्लाहु अकबर। जान है तो जहान है, यानी मेराज की रात में पूरी कायनात का वक्त जो थम गया था उसकी वजह क्या है? जान मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरी कायनात की जान इस कायनात से निकल कर रब के हुजूर जा चुकी थी। यही है ना?
हुजूर कायनात में से निकलकर, यानी दुनिया में ये फानी से निकलकर रब के हुजूर जा चुके थे, इसलिए वक्त जहां था वहीं थम गया, और वापस आए तो फिर वक्त जहां है वहां से चल रहा है। आज वक्त रुका है या चल रहा है? आज वक्त चल रहा है। ये इस बात की अलामत है कि जान अब भी मौजूद है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। आज हमारे रोजो शब जो चल रहे हैं, आज हमारी कायनात में जो हवाएं हैं, आज जो सूरज अपनी चमक छोड़ रहा है, आज जो चांदनी झिलमिला रही है, आज जो सितारे जगमगा रहे हैं, ये इस बात का पता दे रहे हैं कि जान अब भी मौजूद है, जान अब भी मौजूद है। और अगर ये जान ना होती तो कायनात की नब्ज फिर थम जाती, रुक जाती, और जिस दिन मौला ताला क़यामत नाजिल फरमाएगा, उस दिन महबूब अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर उठाया जाएगा। हुजूर फरमाते हैं सबसे पहले मैदान क़यामत में मैं उठाया जाऊंगा। बाज बुजुर्गों ने फरमाया रसूल को कायनात से उठा लेना ही क़यामत है। और इमाम ज़मन फरमाते हैं अब जो क़यामत का मैदान सजाया जा रहा है, वहां पर हिसाब व किताब, ये सब हदीसों में पढ़ चुके हो, हिसाब किताब होगा, और उसके बाद जन्नती जन्नत में जाएंगे, दोज़खी दोज़ख में जाएंगे, और उससे पहले भी क्या कुछ होने वाला है, उससे पहले भी कई हजार साल का एक दिन है। हदीस में है पूरी मखलूक आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएगी, कहेगी कि आप सिफारिश कर दें अल्लाह के हुजूर, अल्लाह हमारा हिसाब किताब तो शुरू कर दे। कहते हैं इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी और के पास जाओ, आज मैं सिफारिश करने के हक में नहीं हूं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास, इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास, सारे नबियों के पास ये कौम घूमती रही पूरी मखलूक, और उसके बाद फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। आपने फरमाया ठीक है, मैं तो इसीलिए बैठा ही हूं, अना लहा, मैं तो शफाअत के लिए ही हूं। हुजूर ने सजदा किया, फरमाते हैं मैं सजदा करूंगा, हम्द बयान करूंगा, और फिर सबकी तरफ से शफाअत करूंगा, सिफारिश करूंगा, हिसाब किताब शुरू होगा। ये सारा मामला, क्या रब ताला इस हिसाब व किताब का मोहताज है? हमारे अमाल मौला देख रहा है या नहीं देख रहा है? मरने के बाद सीधा उठाता जन्नत में डाल देता, सीधा उठाता दोज़ख में डाल देता। ये क़यामत का मैदान लोहे तांबे पीतल की तरह मैदान, सूरज को सवा नेज़े के फासले पर रखना, नबियों के पास घुमाना, क्या रब ताला इस सब का मोहताज है? नहीं, वो हर एक बंदे के अमाल देख रहा है। फिर ये सब क्यों कराया जा रहा है? इमाम ज़मन फाजिल बरेलवी के बिरादर मोहतरम फरमाते हैं फकत इतना सबब है इनेकादे बज़्म महशर का कि इनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली। बात दर हकीकत ये है वहां भी मुस्तफा की शान दिखाई जाना है। आला हज़रत फाजिल बरेलवी फरमाते हैं खलीलो नजी मसीहो सफी सभी से कहीं कहीं ना बनी, खलीलो नजी मसीहो सफी सभी से कहीं ना बनी। ये बेखबरी की खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मकां तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। या रसूल अल्लाह दहन में जुबां बदन में है जहां, हम आए यहां उठे भी वहां, बस इस अकीदे पर हमारा खात्मा हो जाए। अजीजा ने गिरामी आखिरी बातें मैं अर्ज करूं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज दर हकीकत ईमान को ताज़ा करने के लिए है। हम शबे मेराज जो मनाते हैं, लोग हमसे सबूत पूछ रहे हैं ये कहाँ से साबित है? ये मेराज की रात मनाना कहाँ, कौन सी किताब में है? आज इबादत करना कौन सी किताब में? जरा दिल पर हाथ रख करके बताओ, 2 घंटे से यहाँ बैठे हो, क्या तुम्हारे ईमान में कुछ ताजगी नहीं महसूस कर रहे हो? मेरे आका का जिक्र सुन करके, उनके मेराज का तस्वुर करके, क्या तुम्हारी आंखों में मेरे आका को देखने की तड़प नहीं पैदा हो रही है? बस किसी और सबूत की जरूरत नहीं। वो हर महफिल हमारे लिए दलील है जिस महफिल में मेरे आका के दीदार की तलब पैदा हो जाए, मेरे आका से करीब होने की बात आ जाए। अब मैं हमारी मेराज बता दूं, दर हकीकत हम भी अपनी नमाज में मेराज कर सकते हैं, क्योंकि मेरे आका ने फरमाया अस्सलातु मिअराजुल मुमिनीन, नमाज तुम मोमिनों की मेराज है। तो तुम दिन में 5 मरतबा मेराज करो,
रब ताला के हुजूर पहुंचने का नाम ही मेराज है। और इस नमाज में भी एक तस्वुर ये बांध लो। आज मैं नमाज पढ़ने का एक और तस्वुर आपको दे जाऊं। कायदे में बैठते हैं, 2 रकात में हो कि 4 रकात में? पहले वाले कायदे में आप अत्तहियात पढ़ते हैं या नहीं? मैं पढ़ता हूं अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। उसके बाद क्या है? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उसके बाद क्या है? अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। उसके बाद अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना सय्यदना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। ये अत्तहियात हो गया, इसको तशहुद कहते हैं। इसके बाद दुरूद इब्राहिमी। इतना तो तशहुद वाजिब है। ये आप 2 रकात वाली नमाज में भी पढ़ते हैं, 4 रकात वाली नमाज में भी पढ़ते हैं। अब जरा मैं आपको बताऊं ये अत्तहियात है क्या? अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। इसका माना है तमाम अच्छाइयां, तमाम पाकीज़गियां, तमाम सुथराइयां अल्लाह के लिए, तमाम तारीफें, तमाम अच्छाइयां, तमाम पाकीज़गियां अल्लाह के लिए। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसका मतलब ऐ नबी तुम पर सलामती हो और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकत हो। आगे सुनो, वस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। हम पर भी सलामती हो और अल्लाह के नेक बंदों पर भी सलामती हो। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू, और मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल। यह अत्तहियात भी मैंने बताया, उसका तर्जुमा भी बताया। बात अब इसके पस मंजर की है, क्यों पढ़ाया जाता है अत्तहियात, ये भी समझ लो। आज बात ऐसी है कि जब मेरे आका मेराज में तशरीफ ले गए, जब आप बुराक को छोड़ दिया आपने और रफरफ भी छोड़ दिया, लामका की तरफ हुजूर का सफर की इब्तिदा हुई। अब रब ताला के हुजूर जब जा रहे थे, मेरे आका हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे मौला के करीब जा रहे थे, तब मेरे आका की जुबान से ये निकलने लगे कलमा अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। तमाम तारीफें, तमाम पाकियां, तमाम अच्छाइयां अल्लाह के लिए है। ये हम्द बयान कर रहे थे मेरे आका, ये मेरे मौला की शान में बयान करते हुए जा रहे थे रब ताला के हुजूर। तवज्जो चाहूंगा, क्या कह रहे थे मेरे आका? अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। ये रब की शान में हम्द है, तारीफ है मेरे मौला की, बयान करते हुए जा रहे थे। तब रब ताला की तरफ से जवाब आया, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐ नबी तुम पर सलामती हो, अल्लाह की रहमतें हो और बरकतें हो। ये मुनाजात है, ये कलाम है, ये गुफ्तगू है। किसके? मेरे मौला रब ताला और मेरे मुस्तफ़ा के बीच का कलाम है, जो आप नमाज में कर रहे हो। अल्लाह की तरफ से जवाब आया, सलाम भेजा मौला ने अपने नबी पर। मियाँ यहाँ कोई नेता सलाम करे तो पांव जमीन पर टिकते नहीं, और जिस रसूल को मौला कायनात का खुदा सलाम भेजे, उस रसूल के मकाम और मर्तबे का हाल क्या होगा। लेकिन फख्र से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं फरमाया मैं वो हूं जिसको मेरा मौला सलाम करता है, बल्कि उसके बाद रब्बे करीम के इस जवाब के बाद हुजूर फिर कहते हैं, ऐ मौला वस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। तूने मुझे तो सलाम किया, मेरे गुनहगार गुलामों और नेक बंदों पर भी तेरी सलामती हो। वस्सलामु अलैना में सारे गुनहगार उम्मती को हुजूर ने अपने साथ शामिल किया। ऐ मौला तूने तो मुझे सलाम किया, तेरे सलाम में मेरी गुनहगार उम्मती और नेक बंदे सब शामिल हो जाएं। वाला इबादिल्लाहिस सालिहीन। ये किसका मुनाजात चल रहा है? पहले हुजूर ने अर्ज किया तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, तो मौला ने जवाब में कहा अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर मेरे आका ने अर्ज किया वस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। ये मुस्तफ़ा का कलाम और मेरे रब का कलाम मेराज की शब में चल रहा था, सातों आसमानों में गूंज हो रही थी। तब फरिश्तों ने बरमला कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। हर फरिश्ते ने ये इकरार किया, हम गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये गवाही देते हैं कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल और उसके बंदे। पूरा मेराज इसमें
अत्तहियात में पूरे मेराज का वाकया है। फरिश्तों ने यह जवाब दिया, तब जाकर के ये अत्तहियात मुकम्मल हुआ। आज जब नमाज में कादे में बैठो, अत्तहियात पढ़ते वक्त अगर तुम्हारा तसव्वुर चला जाए, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबात, ये मेरे नबी के कलमात में बयान कर रहा हूं जो शबे मेराज मेरे मुस्तफ़ा ने मेरे रब की शान में अर्ज किए थे। और उसके बाद जब पढ़ोगे अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, तुम्हारा ये ख्याल जाना चाहिए ये वो जुमले हैं मेरे मौला ने मुस्तफ़ा को सलाम किया था। वस्सलामु अलैना पर पहुंचो तो ये ख्याल दिल में आ जाए, अरे मेरे आका ने हम गुनहगारों को फरामोश नहीं किया, हमको भी शामिल कर लिया था। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पर उंगली उठे तो तुम्हारे दिल में यह भी तसव्वुर आ जाए, मैं वो कलमा बोल रहा हूं जो शबे मेराज सारे मलाइका ने कहा था, सारे फरिश्तों ने कहा था। अब मुझे बताओ, इस तसव्वुर के साथ पढ़ने वाले के लिए नमाज मेराज होगी या नहीं होगी? इस ख्याल के साथ जो भी नमाज पढ़े उसके लिए तो मेराज ही है, मेराज ही है। अल्लाह ताला मेराज की बरकतें अता फरमाए। कहने के लिए बहुत तवील बातें हैं, लेकिन भूख भी लगी होगी आपको। बहरहाल मैंने जो कुछ भी खिलाया है इंशाअल्लाह ये कई दिनों के लिए काफ़ी है। इंशाअल्लाह इश्क रसूल ऐसे ही मचलता नजर आए, इसी तरह जगमगाता रहे, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले, आपकी चाहत रखने वाले मौला के हुजूर में उनके लिए दुआ करता हूं, ये सारे मेरे आका के आशिक फलते फूलते रहें, दूसरे चाहे फूलते फटते रहें, उनके जलन का हमें कोई भी तकलीफ का या एहसास भी नहीं करना चाहिए। हाँ, फिर एक बात मैं कह जाऊं, मेराज की आखिरी बात है, उर्दू पढ़े हों अरबी पढ़े हों तो थोड़ी ये बात भी रख लें। मैंने गालिबन तफसीर में भी अर्ज किया था कि मेराज जो लफ्ज है यह हुजूर के सफर को कहा गया है, हुजूर के सफर को कहा गया है। मेराज, इसको बाज बुजुर्गों ने इसी से पूरा मेराज साबित करके बताया। मेराज में 5 हर्फ हैं, मीम ऐन रा अलिफ जीम। मेराज में 5 हर्फ हैं, जाकर के लिख लेना या कहीं पढ़ा हुआ लिखा हुआ है तो पढ़ लेना। मीम ऐन रा अलिफ जीम, इन 5 हुरूफ से बुजुर्गों ने बताया इसी में सारी मेराज है। इसलिए कि लफ्ज मेराज का मीम बताता है कि मोहम्मद को मेराज हुई। मेराज के मीम से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेराज का मीम बताता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई। उसके बाद कौन सा हर्फ आ रहा है? ऐन। ऐन ये बताता है कि अर्श पर गए थे। उसके बाद क्या हर्फ आता है? रा आता है। रा ये बताता है कि रात को गए थे, रात को गए थे। और उसके बाद आता है अलीफ। अलीफ ये बताता है अल्लाह के पास गए थे। और आखिर में आता है जीम, ये बताता है जिस्म के साथ गए थे। हो गई मेराज। मोहम्मद को मेराज हुई, अर्श पर गए थे, रात को गए थे, अल्लाह के पास गए थे और जिस्म के साथ गए थे। इसी का नाम है मेराज मुस्तफ़ा। आखिरी बात आला हज़रत फाजिल बरेलवी की, वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवागर हुए थे, नए निराले तरब के सामा अरब के मेहमान के लिए थे। जियाएं कुछ अर्श पर आईं कि सारी कंदीलें झिलमिलाई, हुजूर खुर्शीद क्या चमकते, चिराग मुंह अपना देखते थे। मौला ताला मेराज की शब में हम सबको अपने खास फजल से इनाम से नवाजे, और जितने हाजिर हैं मौला सबको बरकात मेराज नसीब फरमाए। मौला हम सबको नमाजों की पाबंदी नसीब फरमाए। खुसूसियत के साथ मौला करीम अपने हबीब की मोहब्बत में जिलाए और अपने हबीब की मोहब्बत में हमारा खात्मा बिल खैर फरमाए। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबी अजमाइन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज का सफ़र अल्लाह ताला की तरफ से एक अजीम मोजज़ा है। ये सफ़र रूह और जिस्म दोनों के साथ हुआ, जिसका सबूत कुरान और हदीस दोनों में मौजूद है। ये सफ़र इंसानी दिमाग के परे है, इसे हमें अपने ईमान के साथ कबूल करना चाहिए। ये सफ़र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ख़ास मकाम और अल्लाह की कुदरत का सबूत है। मेराज शरीफ की रात हर मोमिनों के लिए रहमत और बरकत वाली रात है। मेराज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मोजज़ा है। मक्का के काफिरों का सफ़र मेराज को ना मानना खुद इस बात की गवाही देता है कि मेराज का सफ़र ख्वाब की बात नहीं बल्कि ये हकीकत थी।
اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو وہ عظیم مرتبہ عطا فرمایا جو کسی اور کو نہیں ملا۔ اس واقعے سے ہمیں یہ بھی سیکھنے ملتا ہے کہ جب مشکل گھڑی ہو، غم یا پریشانی ہو تو ہمیں اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ معراج رسول اللہ اور امت مسلمہ کے لیے ایک بہت عظیم نعمت ہے۔ سفر معراج میں جبریل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں کو چوما اور جنت سے آپ کے لیے خاص براق سواری لائی گئی۔ معراج شریف کا سفر بیت المقدس سے شروع ہوا اور آسمانوں اور سدرۃ المنتہا تک پہنچا، جہاں اللہ اور اس کے رسول کے بیچ باتیں ہوئیں، جسے فرشتوں نے بھی سنا اور جسے ہر مسلمان ہر نماز میں التحیات پڑھ کر دہراتا ہے۔ معراج شریف کے سفر میں رسول اللہ نے بیت المقدس میں انبیاء کرام کی امامت کی، آسمانوں میں فرشتوں کی امامت کی اور اللہ سے امت کی بخشش کے لیے دعائیں کی۔ حضور نے 7 آسمانوں کا سفر کیا اور اپنی ماتھے کی آنکھوں سے اللہ پاک کا دیدار کیا۔ سفر معراج میں یہ ثابت ہو گیا کہ رسول اللہ پوری کائنات کے انسانوں، انبیاء اور فرشتوں کے امام اور رسول ہے۔ نماز اللہ کا دیا ہوا عظیم تحفہ ہے جسے ہمیں پابندی کے ساتھ ادا کرنا چاہیے۔ معراج کی رات میں کائنات کا وقت اس لیے تھم گیا کیونکہ رسول اللہ اپنے رب کے حضور تشریف لے گئے تھے۔ معراج کے وقت کائنات کا تھم جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ رسول اللہ ساری کائنات کی جان ہے۔ ہم نے جانا نماز اللہ کا بڑا تحفہ ہے۔ یہ معراج کی رات ہم پر فرض کی گئی اور یہ ہمیں اللہ کی رضا اور قرب حاصل کرنے کا عظیم ذریعہ ہے۔ رسول اللہ نے اپنی امت کے لیے اللہ پاک سے بار بار دعائیں کی اور امت کی بخشش کے لیے شفاعت مانگی، جو کہ اللہ پاک نے آپ کو عطا فرما دی۔ مسلمانوں پر 5 وقت کی نماز فرض کی گئی، لیکن اسے ادا کرنے والوں کو 50 وقت کا ثواب ملے گا۔ معراج صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کا ذریعہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری امت کے لیے رحمت ہے۔ ہم کو چاہیے کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دی گئی تعلیمات پر عمل کریں اور اللہ پاک کی طرف سے جو ہمیں تحفہ ملا ہے اس کی قدر کریں۔ اللہ پاک ہم تمام مسلمانوں کو نماز کی پابندی اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرمائے۔ رائٹ والی ویڈیو پر کلک کریں اور حضرت مفتی سلمان اظہری قبلہ صاحب کی زبانی جانیں۔ گھر، کاروبار، مکان، دکان اور کاروبار میں برکت کا بہت ہی پاورفل، بہت ہی آسان وظیفہ۔ اور لیفٹ والی ویڈیو پر کلک کر کے حضرت مفتی سلمان اظہری صاحب کی زبانی جانیں سورہ یاسین کی فضیلت، جسے ہر مسلمان کو جاننا بے حد ضروری ہے۔ اور آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔